Assalamualaikum. This is Zaid Fateh Siddiqui, चीफ कोऑर्डिनेटर मीडिया सेल पाकिस्तान, और हाजिर हैं हम एक दफ़ा फिर डॉक्टर अस्मा मुनीर के साथ। हैप्पी हेल्दी संडे मॉर्निंग जी। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग और खुशामदीद। अस्मा आपा कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबह खैर, सबह नूर, अल्हम्दुलिल्लाह, ऑल वेल। अल्लाह ने बहुत अच्छा रखा। जी, आज का हमारा मौजू मेन तो जो होगा वो डाइजेस्टिव सिस्टम है। साथ में हम मोरेल्जी के बारे में जो है वो देखेंगे कि थोड़ा सा जानेंगे डॉक्टर अस्मा मुनीर की जुबानी। और सबसे पहले शुरू करते हैं आज का जो हमारा आयत है। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्द, हमद का लफ्ज़ उर्दू का भी है, उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। और अल जब किसी भी अरबी ग्रामर में किसी चीज़ पे लिख दिया जाए तो उसको एक हैसियत हासिल होती है। आपने देखा होगा लोगों के नाम के साथ जब मुख्तदर हो तो अल लगा देते थे, जैसे अल फारूक, मस्जिद अल फारूक, या जिस नाम को एक प्रॉपर पोजीशन देनी हो तो उसके साथ एक एडजेक्टिव, एक अल, एक हुर्फ लगता है। तो इसका मतलब ये है कि ये सिर्फ एक आम तारीफ़ नहीं है, ये एक बहुत बड़ी तारीफ़ है या हम्द है उस पाक हस्ती के नाम जिसका नाम से हमारी ज़िंदगी शुरू होती है, ख़त्म होती है, और जिसकी वजह से हमारी ज़िंदगी रमा दमाए। और लिल्लाहि, किसकी तारीफ़? वास्ते अल्लाह के, अल्लाह उस परवरदिगार के कि जिसने हमें बनाया। रब्बिल आलमीन। अब रब का लफ्ज़ जो है अरबी में कई जगह इस्तेमाल होता है। रब का मतलब पालने वाला भी है, यानी जिसको आपने, जो आपकी परवरिश करता है, जो आपकी निगहबानी करता है, जो आपका दोस्त भी होता है। तो रब के अरबी में बहुत सारे मतलब हैं। रब्बिल आलमीन जिस कंटेक्स्ट में यहाँ पर है वो आलिमों का रब, आलमीन, एक रब नहीं, यहाँ गैलेक्सी है। इस लफ्ज़ में पूरी आपकी एस्ट्रोनॉमी छुपी हुई है कि हम जिस दुनिया में रहते हैं वो एक छोटा सा डस्ट पार्टिकल से भी कम का हिस्सा है गैलेक्सी का, और उसमें हम कितनी मुश्किल है। अब आप उस गैलेक्सी को संभालने वाला, बनाने वाला, उसको रवा रखने वाला, ज़िंदगी देने वाला, ख़त्म करने वाला, वो पालनहार जो इस किताब की इब्तिदा करने के लिए उसके हम बयान करना ज़रूरी है। अब ये जिस सूरत की आयत है, पहली आयत है, उस आयत का नाम, सूरत का नाम है सूरह फातिहा। सूरह फातिहा का मतलब, फातिहा का मतलब इफ्तिताह करना, जिससे किसी चीज़ का शुरू करना मकसद हो, या दिबाचा कह लो आप उसको, सूरह फातिहा, या आगाज़ कलाम कह लो। ये नाजिल हुई शुरू की सूरतों में है, जब ये कुरान नाजिल होना शुरू हुआ। कहते हैं कि ये पहली मुकम्मल सूरत थी जो आयत नाजिल हुई है ये, वरना इससे पहले सूरह अलक, सूरह मुज़म्मिल और सूरह मुदस्सिर नाजिल हो चुकी थी, लेकिन वो टुकड़ों टुकड़ों में थी। कंप्लीट जामे सूरत की शक्ल में पहली सूरत जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुई मक्की ज़िंदगी में, वो अवाइल में ही शुरू हुई, और वो पहली सूरत ये सूरह फातिहा थी। ये सूरत असल में एक दुआ है जो अल्लाह ताला ने इंसान को सिखाई है, और बकिया कुरान उस दुआ का जवाब है। यानी आप ये सोचिए कि उस किताब को पढ़ने का सलीका सिखाया गया आपको पहले। किसी बड़े दरबार में आप जाते हो, कितनी तैयारी करते हो, महीनों पहले उसकी प्रैक्टिस होती है, चाल चलन आपका कैटवॉक होती है, उसको कपड़े पहनने का सलीका, बात करने का सलीका सिखाया जाता है। तो इतने बड़े पाक परवरदिगार के उस यानी फुरकान हमीद को पढ़ने के लिए, उस दुआ के जवाब को पढ़ने के लिए जिस आयत से शुरू किया गया, वो आयत सिखाती है कि कैसे इस किताब का मुताला किया जाए। और अगर तुम वाकई इस किताब से फ़ायदा उठाना चाहते हो तो अल्लाह ताला से ये दुआ करके, यानी सूरत फातिहा पढ़ के इस किताब से फ़ायदा तुम उठा सकते हो। दूसरा ये कि फितरतन आदमी दुआ किस लिए करता है, दो ही चीज़ें हैं ना, या तो उसको फैक्ट्स दो हैं, हर दुआ के पीछे दो फैक्ट्स हैं। एक ये है कि आपको वो चीज़ चाहिए, एक आपकी वो तमन्ना है, या वो आपकी
ضرورت ہے، اس میں بڑا باریک سا فرق ہے. آج کل تمنائیں، ضرورت اور تمناؤں میں فرق نہیں رہ گیا. ہمارے خواب جو ہے نا وہ ہماری ضرورت سے بڑھ کر بھی ہو سکتے ہیں. تو ہماری ضرورت روٹی کپڑا مکان 2.5 گز زمین سے زیادہ نہیں ہے، لیکن ہماری تمنا ہے کہ ہمارے پاس گاڑی بھی ہو، گھر بھی ہو، بینک بیلنس بھی ہو، ہم کچھ چھوڑ کے بھی جائیں. تو یہ تمنا اور خواہش کے بیچ میں جو باریک سی لکیر ہے، یہ دین فراہم کرتا ہے کہ آپ کو وہ لکیر کب کھینچنی ہے. دوسری بات یہ کہ اس دعا میں تعلیم یہ دی گئی کہ اس کتاب کو اس جستجو کے ساتھ پڑھا جائے کہ یہ علم کا ایک سرچشمہ ہے. ٹھیک ہے، علم اس سے حاصل کرنا ہے، اور اس میں صرف ایک دینوی علم ہی نہیں ہے، اس میں دنیاوی علم کی بھی وہ سائنٹیفک فیکٹس ہیں جو 1400 سال بعد لوگوں کو آپ پتہ چل رہا ہے. تو یہ کمپلیٹ جامع علوم ہے سمجھو. بالکل. ٹھیک ہے اچھا نا. اسما ابھی اگر ہم اس آیت کو دیکھتے ہیں تو ایک اور چیز آشکار ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی تعریف بیان کرنے کے لیے کہا اور یہ کہا کہ اپنی 2 صفات بتا دی، رحمان اور رحیم. صبر میں ابھی اس پہ آ رہی ہوں. میں صرف ابھی یہ بتا رہی ہوں کہ دعا کب کیسے کی جاتی ہے. ایک تو یہ بات ہو گیا دعا کس سے کرتے ہیں. بالکل. اب دعا کس سے کرتے ہیں؟ وہ جو اس دعا کو سنے گا اور پوری کرنے کی صلاحیت اور قدرت رکھتا ہے. جی جی جی. اب وہ قدرت کون رکھے گا؟ جو آپ کو پالنے والا ہے. ٹھیک ہے، جو آپ کو پالنے والا ہے، بنانے والا ہے، آپ کا خالق ہے، آپ کا مربی ہے، وہی اس دعا کو خالصتاً آپ کو پورا کر سکتا ہے. اور وہ صلاحیت پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی تعریف خود بتا دی. رب العالمین یعنی رب ہے عالموں کا. جو رب پورا سب کو بنا سکتا ہے، تمہیں بنا سکتا ہے، تم پہ قدرت رکھتا ہے. اب اس سے مانگو جو مانگنا ہے. سلیقہ سکھا دیا قرآن پڑھنے کا، تاکہ یہ طریقہ ہے دعا مانگنے کا. لیکن ایک چیز اور ہے جو میں نے سیکھا، وہ یہ کہ دیکھیں ہمارے یہاں اگر کوئی انسان بہت زیادہ دولت مند ہوتا ہے، اب رحمان ہے رحمت برسانے والا، ٹھیک ہے، جس کے پاس اگلی صورت میں چلی گئی. تم ابھی اسی آیت پہ رہو جو ہماری پہلی آیت ہے. رب العالمین ختم ہوا، دوسرا لفظ ہے الرحمن الرحیم. جی دونوں کے مطلب اردو میں ایک ہی طرح لکھے جاتے ہیں. الرحمن رحم کرنے لیکن والا، اس میں تھوڑا سا اور رحیم ڈفرینس ہے. جی میں وہی بتانے جا رہی ہوں. رحیم بھی رحم کرنے والا. اب جس چیز کو ایک عام آدمی بھی رحمان ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، ایک عام آدمی رحم کر سکتا ہے، لیکن ایک رحمان ایک انسپریشن یہاں پہ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں کہ دنیا میں اگر کوئی طاقتور ہوتا ہے انسان تو وہ کتنا مغرور ہو جاتا ہے. اگر کسی کے پاس حکمرانی آ جائے تو وہ کتنا مغرور ہو جاتا ہے. ہم اس کے ڈر سے، خوف سے، اس کے رعب سے اس کی جو ہے تعریف کرتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ کی تعریف، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تمام عالمین کا رب ہوں اور میری تعریف کرو، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ رحمان رحیم، کہ اس کی صفت دیکھو، وہ دنیا کے ربوں کی طرح نہیں ہے، دنیا کے جو رب ہیں ان کی طرح نہیں ہے، وہ بہت ہی رحم کرنے والا، بہت ہی مہربان رب ہے. تمہیں دنیا میں ایسا رب نہیں نظر آئے گا. دنیا کے تو کر ہی نہیں سکتے نا. دنیا تو اس کی مخلوق ہے نا بھائی. دنیا سے اس کا موازنہ کرنا ہی غلط ہے. دنیا میں مربی دوست ہو سکتے ہیں، ماں پالن ہار ہو سکتی ہے، گارڈین پالنے والا ہو سکتا ہے، لیکن وہ اللہ سے برتر نہیں ہے. بالکل، تو وہ تو کوئی موازنہ ہی نہیں ہے. رحمان اور رحیم کا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ جو رحم کر رہا ہے اور مسلسل کر رہا ہے، ارریسپیکٹو کہ آپ کیا کر رہے ہو، ارریسپیکٹو کہ آپ اس کے مستحق ہو یا نہیں ہو، اس کے باوجود وہ آپ پہ رحم کر رہا ہے. آپ روزانہ اس کی نافرمانی کرتے ہو، وہ آپ کی سانس نہیں بند کرتا، آپ کا کھانا بند نہیں کرتا، آپ کی عیاشی نہیں روکتا، آپ جو مانگتے ہو وہ سنتا ہے، پھر بھی کہتا ہے کہ تم ایک دفعہ پکارو میں 70 دفعہ آؤں گا. توبہ کے دروازے مستقل کھلے ہوئے. اچھا، رحمان الرحیم کی طرح سے سمجھ لو کہ رحمان الرحیم کا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ جیسے ہم اردو میں اضافت یوز کرتے ہیں نا، گورا چٹا، کسی چیز کو ایمفسائز کرنے کے لیے، اس کی ایڈجیکٹیوز کو بڑھانے کے لیے، جس طرح ال لگایا حمد میں، اسی طرح رحمان کے ساتھ رحیم ہے. یعنی ایک رحم کرنے والا وہ ہستی جو مسلسل رحم کر رہی ہے اور بہترین رحم کرنے والا ہے. بالکل، اس کے مقابلے کا کوئی ہے ہی نہیں. اور اگر تم کسی کو اس کے مقابلے پر رکھو گے تو تم شرک کرو گے، اور شرک کرنے والا جہنمی ہے.
बिल्कुल तो ये सब, ये बहुत बड़े बड़े जुमले कह रही हूँ मैं, लेकिन ये वो शिर्क है जो शिर्क सगीरा में आ जाता है। हम हर रोज कर रहे हैं, हर मिनट पे कर रहे हैं। तुमसे इफ़त तुम मेरा ये काम कर दोगी? इंशाल्लाह नहीं बोला। तुम मेरा ये काम कर दोगे? प्लीज कर दो। भाई तुम कौन होती हो? तुम्हारे अंदर क्या कुदरत है? अल्लाह तुम्हें कुदरत देगा तो तुम करोगी ना। तो मैं तुमसे क्यों मांगू? मैं तो पहले इंशाल्लाह कहूँ कि इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है इफ़त के ये तुमसे हो सकेगा। फर्क है इन दोनों जुमलों में। तो हम हर लम्हा शिर्क कर रहे हैं। तो हमने जो आयत ली थी वो सिर्फ अलहम थी, लेकिन अगर हम पूरी सूरह फातिहा की तरफ जाते हैं, पहली बात तो ये कि जब हम किसी चीज की इब्तिदा आज हम किसी चीज की इब्तिदा करते हैं ना, तो वो सूरह फातिहा को तो नहीं करेंगे, हम सिर्फ एक आयत को करेंगे। नहीं, मैं वही बात कर हदीस ले लें। जी, मैं वो ये बात कर रही थी कि जब हम किसी चीज की इब्तिदा अच्छी करते हैं ना, तो उसकी इंतहा भी अच्छी होती है और उसमें सवाब शामिल हो जाता है, उसके पढ़ने में, उसके करने में, और अल्लाह के अताब से बचता है, शैतान से बचता है। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन की बहुत तारीफ है। अब इसके बाद हम दूसरी आयत अगली दफा पढ़ेंगे। रहमान रहीम के बाद का तज़किरा बाद में करेंगे, क्योंकि अभी ये बहुत तफसील है इसमें। पूरा प्रोग्राम तुम्हारा खत्म हो जाएगा, तफसील खत्म नहीं होगी। ठीक है, अब हम आ जाएंगे अब सूरत के ऊपर जो 4704 इसके ऊपर हदीस है सही बुखारी की कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन यानी कि सूरह फातिहा वही दुआ मोहम्मद वही सबा मसानी और अजीम कुरान है जो मुझे दिया गया। सही बुखारी किताबुल तफसीर और हदीस नंबर 4704 है। ठीक है, अच्छा इसकी तफसील मैं बताऊं। इसकी तफसील ये है, सबा का मतलब है 7, बिल्कुल, और सानी का मतलब है बार बार, यानी सूरह फातिहा 7 बार, 7 आयतें हैं इसके अंदर, और इसको हर दफा पढ़ा जाता है नमाज में, हर रकत में पढ़ा जाता है, बिल्कुल। इसीलिए इसको सबा सानी कहा जाता है। अच्छा, पता है क्या, एक दफा जब मैं जो है ना तफसीर से पढ़ रही थी, तो उसमें एक जगह मुझे याद नहीं है कहाँ मैंने पढ़ा था कि पूरा जो कुरान है अगर उसको आप देखें तो वो इन्हीं 7 आयात पर जो है मुश्तमिल नजर आता है। वाकयात को अगर हम एक तरफ रखते हैं, इसमें हदीस में ये है कि जिस तरह आप किसी को समराइज करते हो ना, किसी का जो हर आर्टिकल से पहले एक छोटा सा इनिशियल ऑब्जेक्टिव होता है, छोटा सा उसके ये चैप्टर किस बेस है, बुनियाद क्या है, इसमें है क्या। तो कुरान का दिबाचा जो मैंने पहले कहा ना, दिबाचा कुरान में है क्या, वो इस दुआ का जवाब है जो इसमें शामिल है सूरह फातिहा में। ऐसे ही है, और इसीलिए हर नमाज में पूरा मुकम्मल है आपकी उस दुआ के लिए जो आप अपनी जिंदगी जिस पर डाल लेते हो। तो इसका मतलब ये है, हुजूर ने इस बात की जब वजाहत कर दी तो हमारे पास कोई वजह नहीं रह जाती कि हम आंख बंद करके जब भी अल्लाह से कुछ मांगना हो पहले सूरह फातिहा पढ़ें, बीमारी हो सूरह फातिहा पढ़ें, किसी के ऊपर आप परेशानी आए सूरह फातिहा पढ़ें, पानी पी रहे हैं, कुछ आपको लग रहा है कि पानी में गलत हो सकता है, सूरह फातिहा पढ़ें, कुछ आपको लग रहा है कि कोई परेशानी है, रूहानी है, तो आप सूरह बकरा और सूरह फातिहा का पानी पढ़ के दीवारों पे छिड़क दें। यानी इस कदर इसकी वजाहत हर जगह मिलती है। सिर्फ सही बुखारी में नहीं, और भी मुस्तनिद हदीस में सूरह फातिहा के बारे में बहुत कुछ है। तो ये एक बहुत प्यारी सी दुआ है और बहुत मुख्तसर सी दुआ है और बहुत ही सूदमंद है, यानी रद्द नहीं की जाती। जिस दुआ के शुरू में ये इब्तदाइया हो वो दुआ रद्द नहीं होती, वो कभी ना कभी पूरी होती है। या बल्कि जो हज़रत अली करमल्लाह वजह ने कहा था कि अगर तुम्हें पता लग जाए कि तुम्हारी दुआएं क्यों अगर कबूल नहीं हो रही हैं और उसका बदल पता लग जाए तो शायद तुम ये दुआ करो कि कोई दुआ कबूल ना हो, क्योंकि उस दुआ के बदले में भी अल्लाह ने जो कुछ रखा हुआ है, या तो वो दुआ अपने वक्त पे कबूल होगी, उसकी वजह से कोई कज़ा उतर जाएगी, उससे बेहतर कुछ मिल जाएगा, या क़यामत में उसके मीज़ान जो आपका हल्का है उसमें वो दुआ डाल दी जाएगी। बिल्कुल सही बुखारी में कि जब इंसान अपना मीज़ान देखेगा तो वो बोलेगा इतने तो मेरे अमाल नहीं थे, ये कहाँ से आ गया। तो ये वो दुआएं जो रद्द कर दी गई थी, जो तुम समझते थे कि तुमको नहीं मिली, ये उनका अजर है। तो उसने कहा कि मैं अगर ये जानता होता कि ये पहाड़ जितना वो मेरी वो दुआएं जो मैं समझता था कि
उनका जवाब मुझे नहीं दिया गया, तो मैं तो चाहता मेरी एक दुआ भी कबूल ना होती और सबकी सब मुझे आखिरत में दे दी जाती। बिल्कुल बिल्कुल। एक सेकेंड होल्ड करना। जी जी। सॉरी, बिल्कुल सही कह रही हूँ। ये समझ लें हम लोग, तो हम मेरा ख्याल है सारी दुआओं के साथ रोना ना शुरू करें कि ये दुआ पूरी क्यों नहीं हो रही हमारी। हमें खुश होके उसके बदल से इतना खुश हो जाएं कि ये तो बहुत अच्छा हुआ कि कबूल नहीं हुई, इतना फायदा मिल गया हमको। बिल्कुल। अल्लाह मियां हमारी जो कुछ कोताही हुई हो इसको समझने में, बात करने में, उसको माफ़ फरमाए और इसका अजर हमें दे इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, बात हो रही है दुआओं की, तो जाहिर है हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जुह से काफ़ी सारी दुआएं भी सिखाई गई हैं, जिसमें आज एक दुआ जो है वो हमने शामिल की है अपने प्रोग्राम में। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी प्यारी दुआ, एक मुकम्मल दुआ, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरती हसना व क़िना अज़ाबन नार। यानी ए हमारे रब, रब्बना, ए हमारे रब, आते ना, दे दे हमको, फी बीच इस दुनिया में जो कुछ है। ये दुआ देखिए जामे दुआ है, और ये वो दुआ है जो आप तवाफ करते हुए पढ़ते हैं। जो लोग हज पे गए हैं, जिन्होंने उम्रे किए हैं, वो जानते हैं इस बात को कि जब आप तवाफ करते हैं तो आपको हुक्म है कि सिर्फ यही दुआ पढ़ो, क्योंकि ये मुकम्मल दुआ है। बिल्कुल मुकम्मल दुआ है। आते ना, ए मेरे रब मुझे दे दे, हमें दे दे इस दुनिया का बेहतरीन हसनत हो, यानी हुस्न, हसीन, कंप्लीट, मुकम्मल, और उससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। तो ऐसी दुनिया जो सबसे बेहतर हो, यानी दुनिया में वो तमाम चीज़ें जो हमारे लिए बेहतर हैं और बेहतरीन हैं, वो दे दे। और वो फिर आखिरत, और आखिरत की वो तमाम अच्छी चीज़ें जो तू समझता है कि हमारे लिए बेहतर है, वो दे दे। और सबसे बढ़कर वक़ना, बचा हमको, अज़ाब अन्नार, आग, हमें आग से बचाए। तो ये इतनी वाज़े आखिरत और दुनिया की दुआ है कि जिसमें अगर भूल चूक भी हो जाए किसी चीज़ के मांगने में, तो मुझे याद ना रहे कि मुझे क्या चाहिए, वो इसमें मुकम्मल तौर पर वो अहाता कर लेती है कि अल्लाह दीन और दुनिया की बेहतरीन नेमतों से नवाज दे और आखिरत के अजाब से बचा दे, जो कि मुस्तकिल है, वहाँ कोई चीज़ काम नहीं आएगी। तो इसलिए बेहतरीन, बहुत प्यारी दुआ है। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। जिस ज़बान से ये दुआ निकले, अल्लाह उसकी हर जायज़ ख्वाहिश को पूरा करे और उसके तवस्सुल से हमें भी उसका सदका जारिया बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, अब हम एक मतरूक आदत की तरफ आते हैं। जैसे हम हमेशा जो है वो बात करते हैं कि कौन सी ऐसी आदत जो बहुत अच्छी होती थी हम में, और जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है वो जो है आदत खत्म होती जा रही है। उसमें एक आदत, जैसे कि आज हम रहे, हमने शुरुआत की माशाल्लाह से, अल्हम्दुलिल्लाह से, तो शुक्र अदा करने की आदत हम देखते हैं आपा के लोगों में खत्म होती जा रही है। डर खौफ इतना बैठ गया है कि लोग बोलते हैं अल्लाह की नेमतें जो अल्लाह ताला ने दी होंगी, दी होती हैं उनको, उसका जिक्र करते हुए दूसरे से डरते हैं लोग कि अगर हमने जो है शुक्र अदा कर दिया या उनके सामने, दूसरों के सामने उनको ये पता चल गया कि हमें ये चीज अच्छी है, हम उसकी तारीफ कर रहे हैं या हमें उससे तकलीफ नहीं है, तो वो हमसे मांग लेंगे। तो ये बहुत प्यारी बात की तुमने, बहुत प्यारी बात की। देखो, शुक्र के दो तरीके हैं, आप किसका शुक्र अदा कर रहे हैं। जो लोग इंसानों का शुक्र अदा नहीं कर सकते, वो अपने परवरदिगार का भी शुक्र नहीं अदा करेंगे। और अगर तुम एक बहुत बड़ी कॉमन सी साइकोलॉजिकल वो है कि एक कागज में तुम्हें दे दूं, सफेद कागज, उसके ऊपर एक काला डॉट लगा हुआ, और मैं इससे पूछूंगी भाई तुम बताओ इसमें तुम्हें क्या नजर आ रहा है, तो तुम कहोगे मुझे काला डॉट नजर आ रहा है। तुम्हें वो जो मेजॉरिटी व्हाइट है वो नजर नहीं आया, क्योंकि वो काला डॉट ही तुम्हें ऑब्वियस हुआ। तो जो चीजें अल्लाह ताला ने बेशुमार दी हुई हैं, उसका तस्करा करना भी हमें याद नहीं होता। शुक्र तो बहुत दूर की बात है। तुम सर से शुरू करो, सुबह उठो तो शुक्र खुदा का मेरी जिंदगी मिली, दोबारा मेरी आंख खुली आधे मौत के बाद, शुक्र शुक्र शुक्र।
मेरी आंखें देख पाती हैं, मेरी उंगली उठ पाती है, मेरी पलक झपक पाती है, मेरी जुबान बोल सकती है, मैं जो बोल रहा हूँ वो लोग समझ सकते हैं। तो शुक्र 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 शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। शाम हो जाएगी, बिल्कुल, शुक्र खत्म नहीं होगा, तभी अल्हम्दुलिल्लाह आला खत्म नहीं होगा। रब्बिकुम। तो वही बात है, हमें वो चीज जो नहीं मिली है ना, मेरी टेबल पे आज सुबह निहारी नहीं है, हालांकि नाश्ता भरा हुआ है, मुझे चाहिए निहारी, मुझे निहारी याद रहेगी, मुझे ये याद नहीं कि सैंडविच भी पड़ा है, पराठा भी पड़ा है, चाय भी है, कॉफी भी है, उसका शुक्र नहीं अदा कर रही, लेकिन मुझे निहारी नहीं मिली। वाह अल्लाह मियां, तो मेरी इतनी सी आप मेरी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकते, हम वो लोग हैं। अच्छा, मुझे आपकी इस बात से एक जो है अभी बात याद आई आप ही कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीम दी कि अपने से नीचे के लोगों को देखो और शुक्र अदा क्या करो। आज मेरे ख्याल में ये आदत जो मतरूक होती जा रही है उसकी बड़ी वजह ये है कि हम अपने से ऊपर लोगों को देखना शुरू हो गए और उसकी वजह से हमारे अंदर बड़ी शिकायतें होती हैं कि जब हम उनकी नेमतों को देख रहे होते हैं तो हम बोलते हैं नेमत हमारे पास नहीं है। जैसे कि यहाँ पर भी वो बात आ जाती है, अगर आपने दीन को समझा है और अगर सही बुखारी या हदीस पे चल रहे हैं ना, तो कभी भी नहीं करेंगे आप ऐसा। उसकी वजह ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो लोगों से रश्क और हसद को जायज करार दिया। बिल्कुल, इल्म में जो बढ़तर हो, एक वो जो इल्म में बढ़तर हो ना, और एक वो जो सदके में बढ़तर हो, जिसके पास पैसा आया वो सबसे ज्यादा अल्लाह के ऊपर उठाता है, देता है ना, उसके साथ आपका मुकाबला होना चाहिए, ना कि ये कि जिसके पास नहीं है आप उससे मुकाबला करते हो। तो उस पर तो आपको शुक्र करने का एक और वाजिब फर्ज बन गया। शुक्र है मेरी आंख सही है, वो अंदाज देख के मुझे शुक्र करना चाहिए कि अल्लाह उसको भी आंखें दे और मेरी आंखों को सलामत रखे। अल्लाह का शुक्र है कि मेरी आंखें देख पाती हैं। तो जो चीज़ मेरे पास नहीं होगी ना, जैसे वो एक मारूफ आलिम थे, वो मस्जिद से निकले, किसी ने उनकी चप्पल चुरा ली, वो कहने के वाह अल्लाह मियाँ, मैं तो आपके घर में इबादत करने आया था, मेरी तो चप्पल चोरी हो गई है, कैसे? सामने मतलब फिर एक बंदा गुजरा जिसकी बैसाखी पे चल रहा था, बंदे का पैर ही नहीं था, तो फौरन अल्लाह ने उनको दिखा दिया कि देखो तुम तो चप्पल की बात करते हो, यहाँ तो पैर नहीं है। शुक्र करने का था कि तुम्हारे पैर तो हैं, चप्पल तो आ जाएगी। कहने का मकसद ये कि हमने अपनी दीवारें हैं ना, वो बहुत छोटी और अपने करीब रखी हुई है। होराइजन बहुत बड़ा है, दुनिया में अल्लाह ताला ने बहुत कुछ रखा है जो हमने सीखा नहीं है। इल्म की कमी हमें मार देती है, ना अच्छा मुसलमान बनने देती है, ना अच्छा इंसान बनने देती है। तो इल्म वो है जो आपका अमल बदल दे। तो बस इसी दुआ के साथ कि अल्लाह हमें इल्म देता रखे, रब्बे ज़िदनी इल्मा। बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। अच्छा, अब आते हैं एक मतलब जो हमारा ज़ाहिर टॉपिक होता है कि कौन सी ऐसी बात जो कि हमें सेहत की तरफ लेके जाती है। तो इसी में हम अगर देखते हैं शुक्र की आदत के साथ साथ, तो ज़ाहिर हमें एक चीज़ ये भी नजर आती है कि पहले ज़माने के जो लोग थे उनकी ज़िंदगी बड़ी सादा होती, जो होती थी वो दूसरों के सामने होती थी। हमने इतना दिखावा नहीं किया था कि हमें सोचना नहीं पड़ता था, और उसकी वजह से हम देखते हैं कि मुआशरे में मिलनसारी, एक दूसरे से मिलना जुलना बहुत ज्यादा था, क्योंकि कोई ये नहीं सोचता था कि मैं किसी के घर जा रहा हूँ तो मुझे वहां पर मेरी तवाज़ो किस तरीके से होगी। चाहते थे अगर दाल पकी हुई होती थी तो मेहमान के सामने वो दाल भी बड़ी खुश असलूबी से रखते थे और मेहमान उसको खाता भी बहुत खुश असलूबी से था। और ये देखा जाता था कि एक एक कमरों के भी घर हैं अगर और सहन है, उस सहन में बैठकर 10 अफराद जमीन पे बैठकर आराम से खा लेते थे, दाल चावल आराम से खा रहे होते थे, उसी में मेहमान भी आ जाते थे खाने के वक्त। ना मेजबान का मुंह बनता था कि मेहमान आ गए खाना ना कम पड़ जाए, बल्कि वो खाने में बरकत भी हो जाती थी। लेकिन आज देखा जाए तो एक बड़ी वजह हमें तसनो और तवाज़ो बड़ी नजर आती है, दिखावा बड़ा नजर आता है, और वो हमारी ग़िज़ा में भी आती है। बिल्कुल, तसन्नो और बनावट, यानी तसन्नो और बनावट दोनों ही झूठ होता है ना, यानी जो कुछ आप दिखा रहे हैं वो है नहीं, है तो असल में झूठ, वो भी गलत है, वो भी गलत है। और बनावट
آپ اپنے آپ کو چھپانا چاہتے ہیں, اپنی کمزوریوں کو چھپانا چاہتے ہیں, تو آپ کے لہجے میں بناوٹ آ گئی, آپ کی بات چیت میں بناوٹ آ گئی, آپ کے رٹ رکھا جو آپ ہیں وہ نہیں دکھ رہا. تو کہیں کہیں یہ تقاضا تو ہوتا ہے, جیسے اگر آپ فرض کرو کسی بڑے آدمی سے ملنے جا رہے ہیں تو آپ کو بناوٹ تھوڑی بہت کرنی پڑتی ہے. آپ کا دل نہیں چاہ رہا آپ کو 3 پیس سوٹ پہننے کا, لیکن آپ پہن کے جا رہے ہیں کیونکہ وہاں کا وہ پروٹوکول ہے. لیکن وہ تصنع میں نہیں آتا, وہ تصنع میں نہیں آتا, لیکن وہ آپ کا مزاج نہیں ہے, آپ کو پسند نہیں ہے, اس لیے آپ برے دل سے کرتے ہو. تو تصنع تو غلط ہوتا ہے کہ آپ وہ دکھا رہے ہو جو آپ ہو نہیں, اور بناوٹ بھی وہی ہوتی ہے کہ آپ بن وہ رہے ہو جو آپ ہو نہیں. اور اگر آپ وہ غلط ہو جو آپ بتانا نہیں چاہ رہے ہو تو اس کا مطلب آپ ٹھیک ہو جاؤ. اگر آپ بناوٹ میں داڑھی رکھ رہے ہو یا حجاب کر رہے ہو تو یہ تو ریاکاری کی طرف چلی جاتی ہے. پھر بناوٹ جو ہے وہ پھر ریاکاری کی طرف چلی جاتی ہے. تو اس لیے آپ کو وہ بننا پڑے گا اچھا, تاکہ آپ کو بناوٹ کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑے, تصنع کی ضرورت ہی نہ پڑے, آپ ویسے ہی اچھے ہو جاؤ جیسا آپ دکھا رہے ہو. اس کی دعا مانگو کہ اللہ جو میں بننے کی کوشش کر رہا ہوں یا میں جتلا رہا ہوں وہ میں ویسا ہی کر دے, مجھے ویسے ہی بنا دے جو آپ کو پسند ہے. مجھے یہاں پہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا یاد آ گئی کہ جب وہ کوئی ان کی تعریف کرتا تھا تو وہ کہتے تھے کہ دل میں بولتے تھے کہ اے اللہ یہ مجھے نہیں جانتا, یہ میرے عیب نہیں جانتا, مجھے ایسا ہی بتا دے جیسا کہ میرے لیے گمان کر رہا ہے. بالکل. دوسری بات یہ کہ سوائے اللہ کے, سوائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی کی بھی تعریف منہ پہ کرنا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی ڈال دی تھی اس آدمی کے. اور آج ہم لوگ شروع ہی اس سے کرتے ہیں کہ سر آپ تو بہت بڑی چیز ہیں, آپ یہ ہو آپ وہ. پہلے تو آپ ان کے بارے میں خوب آسمان کے قلابے ملائیں گے, اس کے بعد اپنی غرض بیان کریں گے. یہ طریقہ ہے, یہ دنیا کا روائش طریقہ ہے. لیکن انسانوں کی تعریف صرف ان کے پیچھے کرنی چاہیے, اور سب سے تعریف کا سب سے پیارا انداز یہ ہے کہ اس کی برائی نہ کرو. بالکل. اس کی برائی تو نہ کرو. اس پہ ہم آتے ہیں نا اپی کہ سادہ غذا کتنی ضروری ہوتی ہے انسان کے لیے. آج ہم دیکھتے ہیں مرغن کھانے مہمانوں کے سامنے بھی رکھنے, تو مرغن کھانے, خود بھی ہم سادہ کھانے کو ایسا سمجھنے لگ گئے جیسے بہت ہی غلط ہے, اور پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, لوگ ہمیں بولیں گے کہ ہمارے تو گھر میں کھانا نہیں ہوتا. تو سادہ غذاؤں سے دوری ہماری. بالکل صحیح کہہ رہی ہو. سادہ غذا, تم نے شاید حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھی ہوگی کہ معدہ بیماری کی جڑ ہے. آج سائنس نے ثابت کر دیا کہ معدہ آپ کا برین ہے. برین جو نارمل برین ہے وہ آپ کو نہیں کنٹرول کر رہا, آپ کا معدہ آپ کو کنٹرول کر رہا ہے. یہ پروبایوٹکس کی جو ابتدا ہوئی ہے وہ اس سائنس کے اوپر ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو اب تو حضور نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ غذا اگر اچھی ہوگی تو معدہ بھی ٹھیک رہے گا, غذا صحیح ہوگی تو معدہ ٹھیک رہے گا, معدہ ٹھیک رہے گا تو آپ ٹھیک رہو گے, آپ ٹھیک رہو گے تو زیادہ اچھے رہو گے, زیادہ دن زندہ رہو گے, بیمار نہیں پڑو گے, اپنے لیے دوسروں کے لیے دنیا کے لیے ایک فعال فرد بن کے رہو گے. تو بنیاد ہے جو ہے وہ معدہ ہے, اور معدے میں آپ کا ہاتھ, آپ کا چٹخارا, آپ کی نیت, آپ کا کلچر, آپ کا ریلیجن, ہر چیز آپ کی غذا کا تعین کرتا ہے. اب جب غذا کو خراب کرنے والے ماحول ہو, آپ کی نیت سے لے کے آپ کی عادت تک, آپ کے لائف سٹائل تک کوشش پوری ہے کہ کسی طرح ہماری غذا خراب ہو جائے, تو ہمارے پاس کوئی پولیس فورس ہونی چاہیے اس غذا کی خرابیوں کو صحیح کرنے کے لیے. پہلی تو تربیت ہونی چاہیے کہ غذا کی نالج ہو, لوگوں کو اویئرنیس ہونی چاہیے کہ غذا, اچھی غذا کیا چیز ہوتی ہے. یہ ہمارا سوشل سرکل کا, ہمارا اور تمہارا کام ہے کہ ہم لوگوں کو باقاعدہ یہ بتائیں کہ صحیح غذا کیا ہوتی ہے, اور وہ غذا جو ہمارے لیے فائدہ مند اور لانگ ٹرم میں. آپ کی نظر میں صحیح غذا کیا ہے؟ جی, اس کی مثال صحیح غذا تو سادہ غذا جو اللہ تعالیٰ نے جو جس روانی سے ہمیں دی ہیں, اور اس خطے کی جس جگہ آپ رہتے ہیں اس جگہ کے ہیبیٹیٹ کے حوالے سے جو نباتات وہاں اللہ نے اگائی ہیں وہ اس وہاں کی بیماریوں کے علاج کے حساب سے اگائی ہیں. یعنی امرود جس زمانے میں آتا ہے اس زمانے میں کھانسی بھی ہوتی ہے, تو امرود کھانسی کا علاج ہے. تو اسی طرح جس جگہ پر کوئی کھمبی اگتی ہے یا جس جگہ پہ کوئی خضرہ جڑی بوٹیاں اگتی ہیں وہ وہاں کے حالات کے حساب سے اللہ نے دی.
ان کی جانکاری حاصل کرنا ہے. ان کے لیے اپنے آپ کو موضوع، ظاہر ہے وہ ہمارے لیے موضوعیں جبھی دی گئی ہیں، ان کا استعمال کرنا ہے. اور اس کی آگہی کے لیے ہمیں پھر بتانا پڑے گا ہر چیز کے بارے میں کہ بھئی ٹماٹر جو ہمارے یہاں اگ رہا ہے جو کس طرح سے ہوگا، اس میں خرابیاں کیا کیا ہیں، اگانے میں طریقوں کی غلط ہے، افزائش میں ان کی غلطیاں ہیں، جینیٹک انجینئرنگ ہو رہی ہے، چھوٹے کھیرے کے بجائے 25 کلو کا کھیرا بنایا جا رہا ہے. جو ایک 8 انچ کی تورئی ہوتی تھی آج وہ 3 میٹر کی تورئی بن رہی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ وہ جینیٹک انجینئرنگ غلط نہیں ہے کیونکہ وہ اماؤنٹ بڑھاتی ہے، لیکن اس طرح سے غلط ہے کہ اس کے اثرات کا آپ کو پتہ نہیں چل رہا. آج سے 50 سال بعد جب سائنس اس کا تجزیہ کرے گی تو پتہ چلے گا کہ جہاں آپ نے قدرت میں ہاتھ ڈالا ہے وہاں آپ نے قدرت کے ساتھ کیا مذاق کیا ہے، یہ بعد میں پتہ چلے گا. لیکن بہرحال یہ ایک بہت بڑا لمحہ فکری ہے، اور ڈاکٹر اسرار اس بات پہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ جو جیسا ہے اس کو ویسا ہی رکھنا چاہیے اور حدیث سے اس کی اصلاح کرنی چاہیے. ہر چیز کی اصلاح آپ کو حدیث میں مل جائے گی، پینے سے لے کے سونے تک. کھانا تو بہت دور کی بات ہے، سانس لینے سے لے کے مرنے تک کی اصلاح آپ کو حدیث میں ملے گی. پڑھنے کی زحمت کریں بس، ٹھیک ہے نا؟ بالکل. اچھا، جب ہماری غذائیں سادہ نہیں رہی ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو ڈائجسٹو سسٹم ہمارا وہ بہت ہی چھوٹی عمر میں بھی بچوں کا بے اعتدالی کا شکار ہونے لگ گیا ہے، کیونکہ ظاہر ہے وہ بھی جنک فوڈ کے عادی ہوتے ہیں، کھانا تو بہت ہی کم کھا رہے ہوتے ہیں. اکثر مائیں پریشان ہوتی ہیں، چھوٹے بچے کھانا نہیں کھاتے، جنک فوڈ کھاتے ہیں، صرف اسنیکس دے دو، نوڈلز دے دو. تو اسی طریقے سے بڑوں کی بھی جو ہے غذائی عادات کیونکہ بہت ہی جو ہے ہماری سادہ نہیں رہی ہے، تو ڈائجسٹو سسٹم کی ریگولیرٹی جو ہے اس کو آپ بحیثیت ڈاکٹر، بحیثیت طبیب بھی کہوں گی اور بحیثیت گینوتھراپسٹ کیسے دیکھتی ہیں، اور کیا مشورہ دینا چاہیں گی لوگوں کو کہ ڈائجسٹو سسٹم، کیونکہ سارا دار و مدار اور خاص کر خوبصورتی کا بھی دار و مدار ڈائجسٹو سسٹم پہ، جو خواتین اتنا پریشان رہتی ہیں، بچیاں اتنا پریشان رہتی ہیں، اب تو بچوں کو بھی دیکھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ٹین ایجر، اور وہ جو ہے ان کے چہرے پہ دانے، اسکن کے پرابلمز، داغ دھبے. حالانکہ پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ جی لڑکیاں تو میک اپ شیک اپ کرتی ہیں اس لیے ان کی اسکن خراب ہو جاتی ہے، بچے تو کچھ نہیں کر رہے ہوتے. ایک میں ایک بات بتاؤں، میں نے بتایا نا ہر بیماری کی جڑ میدا ہے. اب وہ چاہے غذا کی خرابی سے ہو، غذا کو تیاری میں کوئی خرابی ہو، غذا کی پروپگیشن کلٹیویشن میں کوئی خرابی ہو، یا وہ موروثیت میں آپ کا معدے میں کوئی اس کی کمی ہو، انزائمز کی کمی ہو، یا آپ کے پینکریاس کی کوئی پرابلم ہو، لیور کی پرابلم ہو، آپ کے ہارمونز کی کوئی پرابلم ہو، سب چیزیں آپ کی غذا سے ریلیٹڈ ہے، کیونکہ ہارمونز بھی آپ کی غذا سے ہی بن رہے ہیں. بالکل اگر وہ صحیح نہیں بنیں گے تو پھر آپ کی پوری باڈی پہ افیکٹ آئے گا، کیا بال کیا کھال. تو بالکل کہنے کا ظاہر ہے. مقصد یہ کہ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے ایسی چیزیں اتاری ہوئی ہیں کہ جن سے ہم بغیر سوچے سمجھے، بغیر ڈاکٹر بنے، اپنی پوری باڈی کا انشورنس پالیسی لے سکتے ہیں، کیئر کر سکتے ہیں. جاننے کی ضرورت ہے. اور اسی موضوع کے حساب سے اگر ہم بچے ہوں، بڑے ہوں، اگر ہماری غذا صحیح نہیں ہو پا رہی ہے تو ہم کوشش پہلے تو کریں کہ غذا صحیح کریں، ایکسرسائز رکھیں، لائف سٹائل ٹھیک کریں، پانی بہت زیادہ پئیں. 70% جسم آپ کا پانی ہے، اور 22 فٹ لمبی آنت کو روانی چاہیے، پانی چاہیے، اچھا، روانی چاہیے. 95% جو دماغ پانی ہے. وہی تو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ روانی اور پانی دونوں چاہیے آنتوں کے لیے. جب پانی ہوگا تو کھانا ہضم ہوگا، جب کھانا ہضم ہوگا تو کھال کیا دماغ کیا آپ کو جبھی تو پہنچے گا نا وہ غذا وہاں. آپ 30 سیکنڈ 40 سیکنڈ آکسیجن رک جاتی ہے دماغ کو تو دماغ ڈیڈ ہونے کی طرف چلا جاتا ہے. گلوکوز سب سے بڑی چیز ہے، وہ برین کو نہ جائے تو برین ڈیمیج ہو جاتا ہے. تو آپ یہ دیکھیے کتنی ضروری چیز ہے غذا. اب اس غذا کو زود ہضم ہونا چاہیے، اور ہضم کرنے کے لیے جو ہمارے لیور کے پرابلمز ہیں، جو ہماری غدود کے پرابلمز ہیں، انڈوکرائن پرابلم ہے، انسولین کے پرابلمز ہیں، پینکریاس کے پرابلم، ایک لمبی لسٹ ہے، وہ 5 پروگرام 6 پروگرام کر لوں گی میں اس پہ. لیکن فی الحال ہم بچت کی بات کرتے ہیں کہ جو غذا ہم خراب کر رہے ہیں اس کو تو ٹائم لگے گا صحیح کرنے میں، لیکن اگر ایک عادت بدل لیں، گروسری میں ایک چیز ایڈ کر لیں جس سے آپ کی اپنی عادتوں کی نفی ہو جائے، عادت ٹھیک کرتے جائیں، لیکن اس کی جو کچھ آپ گڑبڑ کر چکے ہیں اپنے معدے کے ساتھ، اپنے جگر کے ساتھ، اپنی کھال کے ساتھ، اپنے ہارمون کے ساتھ، اگر آپ وہ ٹھیک کرتے جائیں تو وہ اس پہ آج ہم بات کریں گے انشاءاللہ.
वो क्या है? वो जनाब एक बहुत ही प्यारा दोस्त है, सहेली है, बल्कि लड़कियों की तो बेहतरीन गर्लफ्रेंड है, उसका नाम है नोनी, और साइंसदान उसको कहते हैं मोरिंडा सिट्रोफोलिया। मोरिंडा सिट्रोफोलिया। हजारों साल पहले किसी समंदर के किनारे हेटी आइलैंड्स में ये एक पेड़ था नीम की तरह का, जहाँ पे औरतें जो हैं उसके पत्ते और उसकी छाल, उसकी जड़ों को इस्तेमाल करके अपना खुद ब खुद अपने आप को ठीक कर लिया करती थी। यहाँ तक कि बच्चों की सरों की जुएं तक उन पत्तों के पेस्ट या शैम्पू बना के उससे धोया जाता था। जख्मों को अच्छा, नॉनी के? जी, जख्मों को इससे साफ किया जाता था, इसको पत्थर पे पीस के इसके पत्तों को लेप लगाया जाता था, इसकी जड़ों को उबाल के इसका पानी पिया जाता था। जैसे नीम की खुसूसियात दुनिया ने बताई, नोनी के बारे में भी ऐसी खुसूसियात हैं, और इसके ऊपर हजारों आर्टिकल्स हैं और 5 किताबें हैं जो प्रोफेसर नील सॉलोमन ने लिखी हैं। प्रोफेसर हार्नी की जो कि एक रिसर्चर है, नोबेल प्राइज विनर है, उनकी भी मैं आगे बताऊंगी कि किस तरह ये तेजाबियत, पूरे जिस्म की तेजाबियत को ठीक करता है, और बीमारियों की जड़ है एसिडिटी आपके जिस्म की। मैदे की तेजाबियत एक एसिडिटी है, कहलाता है। बिल्कुल। तो ये एक बहुत प्यारी चीज़ है, आगे मैं मेरे स्लाइड में वो बात वाज़ेह होगी। तो नोनी फ्रूट ये हर जगह नहीं मिलता था, तो वहाँ से जब ये सदियों में लोगों ने देखा कि ये लोग तो कोई इलाज ही नहीं कर रहे, तो वहाँ ये पहुँच गए साइंसदान लोग, इन्होंने वहाँ से उठा के इस पर रिसर्च की, और तकरीबन इस वक्त 300-350 एलिमेंट्स ऐसे हैं इसके अंदर जो आपको इसकी खुसूसियात बताते हैं। प्रोफेसर नील सॉलोमन कहते हैं कि अगर एक जगह पानी रखा हो और नोनी जूस रखा हो तो मैं नोनी पी लूंगा, क्योंकि पानी से मैं मर सकता हूँ अगर उसमें खराबी है, और नोनी से मैं बच जाऊंगा उन चीज़ों से जिनका मुझे पता भी नहीं क्या गलत है मेरे अंदर। तो दिस इज़ वन ऑफ द ब्यूटीफुल गिफ्ट्स ऑफ अल्लाह, नेमत है अल्लाह की, और इसके बारे में आज हम जानेंगे, और इंशाल्लाह बहुत आई ओपनर एविडेंसेस हैं, इंशाल्लाह शेयर करूंगी आपसे। तो बताइए, ये इसका फूल है माशाल्लाह प्यारा सा, बिल्कुल चमेली जैसा लगता है, बहुत ही खूबसूरत फूल होता है इसका, और इसकी शक्ल भी एक आलू की जैसी होती है जिसमें जड़ें निकल आती है ना, उस तरह की शक्ल होती है इसकी, और साइड में चीज जैसा होता है, पनीर जैसा। जी बिल्कुल। इसकी नेक्स्ट पिक्चर दो। इसके पत्ते भी इस्तेमाल होते हैं। अच्छा, इसके साथ ये है कि जो एक तो ये हर्ब है, कुदरती तोहफा अल्लाह का, दूसरे ये कि इसके अंदर जो सोजिश को कम करने की सलाहियत है, यानी कहीं की भी सोजिश हो, कहीं की भी सोजिश हो, यानी एंटी इन्फ्लेमेटरी, आज सारी दुनिया अंदरूनी भी, जिसको हम गैस कहते हैं, जो आप बोलती गैस मुझे नहीं समझ आती, हर किसी को हो रही होती है एसिडिटी। जी जी जी, एंटी बैक्टीरियल, एंटीबायोटिक है, सूजन कम करता है, अडेप्ट कर लेता है अपने आप को, जिस चीज की जरूरत है वो दे देता है, और बेहतरीन पेन किलर है, एनाल्जेसिक है, चाहे वो अंदरूनी पेन हो, हड्डियों का दर्द हो, मैदे का दर्द हो, कैंसर का दर्द हो, कहीं का भी दर्द हो, इसके अंदर ऐसे कंपाउंड्स हैं जो पेन के लिए सकते हैं। एंटी कंजेशन, कहीं पे भी दौरान खून कंजेशन करता है वहाँ पेन होता है, ब्लड प्रेशर, सर्कुलेशन पे इफेक्ट करता है, कैंसर के खिलाफ काम करता है, और सेलुलर एक्टिविटी को एनहांस करता है, इसीलिए मेटाबॉलिज्म ठीक हो जाता है। जब मेटाबॉलिज्म ठीक हो सकता है तो फिर मॉलिक्यूलर लेवल पे, सेल लेवल पे हेल्थ आना शुरू हो जाती है। ठीक है जी, नेक्स्ट स्लाइड। जी जी। अच्छा, इसके अंदर क्या क्या भाई है, इसके अंदर विटामिन की एक दुनिया है, ए बी सी ई, यानी विटामिन एम के अलावा, पता है ना आपको विटामिन एम क्या है? पैसा, मनी, मनी मनी। नहीं, अगर डीएक्सन की है तो फिर तो मनी भी है ना। इन तमाम से आपको वो विटामिन भी मिल जाएगा। खैर, अभी तक विटामिन एम के बारे में नहीं सुना। ये दुनिया का बेहतरीन विटामिन है जिसको हर एक को चाहिए वो। B2, B6, B12, कैल्शियम, आप देखो ना एक दुनिया है इसके अंदर, कैल्शियम, आयरन, नियासिन, फॉलिक एसिड, पेंटाथोन, यानी नाम लो और इसके अंदर आते। इवन ये कि कॉपर इसके अंदर है, आजकल कहते हैं कि कॉपर भी आपके सेल के लिए जरूरी है। इसके अंदर मिनरल्स हैं जो आपकी सांसों को रखे हुए, सोडियम पोटेशियम का एक प्यारा इम्तजाज है इसके अंदर, और इसके साथ साथ इसके अंदर गजाइत भी है, कार्बोहाइड्रेट्स भी हैं, और इसके अंदर मल्टीपल न्यूट्रिएंट्स हैं जो कि न्यूट्रास्यूटिकल कंपनी ने इसमें से निकाल के अब मल्टीविटामिन बनाना शुरू कर दी।
नेक्स्ट स्लाइड। अच्छा, इसके अंदर और क्या चीज़ है भाई? इसके अंदर एक चीज़ है, उसको याद रखने की जरूरत नहीं, बस जो मुझे वो लोग जो साइंटिफिक बैकग्राउंड रखते हैं वो अगर देख रहे हैं तो उनकी इंफॉर्मेशन के लिए है कि इसके अंदर आयरिडॉइड्स है। आयरिडॉइड्स क्या चीज़ होती है? जो कि आप ये पावरफुल फाइटोकेमिकल्स हैं जो कि पौधों से मिलते हैं और आपकी डिफेंस इंप्रूव करते हैं। समझ लीजिए आपका एक इम्यून सिस्टम का बूस्टर है, और ये सब्जियों प्लांट से मिलता है सब। और इसमें सबसे ज्यादा आयरिडॉइड जो है वो नोनी में मिलते हैं, और इसमें स्टेबल रहते हैं, जो रेजिस्ट करते हैं, सेल्स के टूटने को रेजिस्ट करते हैं। और दूसरी तरह जो आपके और आयरिडॉइड दूसरे प्लांट से मिलते हैं वो कभी कभी नुकसानदेह भी हो सकते हैं। ये हार्मलेस होते हैं, फ्री रेडिकल्स के खिलाफ काम करते हैं और आपकी हेल्थ को मेंटेन करते हैं, कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं, इम्यून सिस्टम को एनहांस करते हैं। तो इसका इतना बड़ा फ़ायदा है आयरिडॉइड्स का। और इसकी जो रिसर्च है उसमें ये प्रोडक्ट जो है, इसका इंटेंट यही है कि तमाम स्टेटमेंट्स जो हैं ये साइंटिफिक बैकग्राउंड रखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड। ये जनाब कंटेंट है, ये इसकी शक्ल है जी। इसके अंदर एक बड़ी प्यारी चीज़ है जेरोनिन। इसकी थ्योरी क्या है? जेरोनिन एक ऐसा केमिकल है जो प्रोजेरोनिन को कन्वर्ट करता है। प्रोजेरोनिन एक एंजाइम है जिसको जेरोनिन चाहिए काम करने के लिए। ठीक है, अब ये करता क्या है? ये करता है कि जो हमारे खलिए हैं उनको न्यूट्रिएंट्स पहुंचाने की जिम्मेदारी है, उनको एनलार्ज करता है पोर्स, वो एनलार्ज कर रहा है पोर्स को ताकि वो एब्जॉर्ब कर सके। एग्जैक्टली, इसीलिए ये मैदे पे बेहतरीन काम करता है। यानी उनका मतलब ब्रीथिंग सिस्टम समझ ले उनका। नहीं, ब्रीथिंग सिस्टम भी नहीं है, क्योंकि पोर्स का काम सिर्फ सांस लेना नहीं होता। पोर्स का काम गलत जो एग्जॉल्ट भी करते हैं, नहीं, जो आपकी जो वेस्ट मटेरियल है उसको निकालना भी होता है ना, निकासी, ड्रेन भी चाहिए। तो ये आपके पोर्स जब ठीक होंगे तब आपका सेल हेल्दी होगा। समझो कि एक घर जिसके अंदर ड्रेनेज ना हो और खिड़कियां ना हो तो घर नहीं हो सकता, मकान नहीं हो सकता अच्छा वो। ठीक है ना, नेक्स्ट स्लाइड। इसकी और प्यारी एक बात बताऊं, जिन लोगों को एडिक्शन होती है ना उसमें प्रोजेरोनिन जेरोनिन कन्वर्ट करता है। प्रोजेरोनिन एडिक्शन की क्रेविंग को खत्म करती है, क्योंकि जो रिसेप्टर्स निकोटीन ने ऑक्यूपाई किए हुए हैं वहां ये प्रोजेरोनिन जाके बैठ जाता है, तो वो विड्रॉल इफेक्ट्स नहीं होते। यानी अगर सिगरेट नोशी की आदत हो, किसी नशे की आदत हो, तंबाकू, वो डट के मोरंजी पिए, और डट के मोरंजी पिए, उसको विड्रॉल इफेक्ट्स नहीं होंगे, आसानी से एडिक्शन छोड़ सकते हैं। ठीक हो गया? अच्छा, अब आइए आप न्यूट्रिएंट्स में सोडियम पोटेशियम सबने सुना है क्या चीज़ होती है भाई। बहुत ज़्यादा हम सॉल्ट लेते हैं ग़िज़ा में, लेकिन हमें ये नहीं पता कि इसका बैलेंस कितना ज़रूरी है। अगर सोडियम ज़्यादा है तो पोटेशियम अल्लाह ऑटोमेटिकली कम करेगा, अगर पोटेशियम ज़्यादा है तो सोडियम कम होगा, और बैलेंस अगर नहीं होगा तो ज़िंदगी को खतरा है, ज़िंदगी को खतरा है अगर सोडियम। यहाँ तक कि ब्रेन डैमेज हो जाता है सोडियम की कमी से। नमक की सोडियम क्लोराइड नहीं, सिर्फ सोडियम की कमी से ब्रेन डैमेज होता है। अल्जाइमर्स में देखा गया कि सोडियम बहुत कम होता है, उनको नमक देना पड़ता है जो ज़हनी तौर पे जिनकी याददाश्त कम हो रही होती है। 10 टाइम्स हम सोडियम जो है हम ज़्यादा ले रहे हैं अपनी ज़िंदगी में जितनी हमें ज़रूरत है। रॉ फूड्स है जो नेचुरली है उनमें सॉल्ट ऑलरेडी होता है, तो उनको प्रिजर्व करना, उनकी फ्लेवर को ठीक करना, उनकी सोर्स ऑफ पोटेशियम को फ्रेश रखना, ये सब इसका काम है। नेक्स्ट स्लाइड। और इस बैलेंस को मोरंजी फिट करता है हमारे सॉल्ट की। नेक्स्ट स्लाइड। जी, इस बैलेंस को मोरंजी बेहतर करता है, यानी इसमें इसके कंटेंट में चूंकि पानी है, 90% पानी है, और इसमें ड्राई मटेरियल में प्रोटीन है जो कि लेस देन 0.5% है, ग्लूकोज फ्रक्टोज की शक्ल में बहुत थोड़ा सा है, पॉलीसेकेराइड्स हैं, लिपिड्स बिल्कुल 0.2%, विटामिन सी बेहतरीन 150 मिलीग्राम पर 100 ग्राम, विटामिन बी, बीटा कैरोटीन जो कि आपकी आईसाइट के लिए, कैल्शियम आपकी बोन्स के लिए, आपके हार्मोन्स के लिए, आपके हार्ट के लिए, मैग्नीशियम आपकी थकन खत्म करने के लिए, और सोडियम पोटेशियम आपको जिंदा रखने के लिए। तो ये वो कंटेंट हैं जिसको सोचने की भी जरूरत नहीं कि इसके अंदर है क्या।
माशाल्लाह। यानी ये खूबसूरती इसके अंदर है। और इसके अंदर वो 15 फैक्ट है जब मैं आपको बताऊंगी तो आप आज आंखें खुली रह जाएंगी। कौन से 5, यानी अगर आप टेबल स्पून, 15 ml होता है ना टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून में 5 कैलोरीज, 9 ग्राम्स ऑफ शुगर है। एक दिन का आप आराम से 1% एवरी डे आप ले सकते हो। 5 मिलीग्राम उसके अंदर विटामिन सी है जो कि 2% है आपकी डेली रिक्वायरमेंट का। इसका क्या मतलब हुआ कि अगर आपने 6 चमचे दिन भर में ले लिए, आपके विटामिन सी की रिक्वायरमेंट आपने पूरी कर ली। 170 माइक्रोग्राम उसके अंदर नियासिन है जो कि 1% है डेली नीड का। यानी अगर आप इसके 10-12 चमचे ले लेते हो रोजाना तो आपकी डेली रिक्वायरमेंट पूरी होगी, आपको कोई मल्टीविटामिन लेने की जरूरत ही नहीं है। और फॉलिक एसिड, दुनिया का सबसे बड़ा जानने वाला विटामिन फॉलिक एसिड, फोलेट, जिसकी कमी से बच्चे पैदाइशी तौर पर माजूर हो सकते हैं, ब्रेन डैमेज हो सकता है, स्पाइनल बाइफिडा हो सकता है। उसको कहते हैं जी 5 मिलीग्राम भी कम से कम रोज चाहिए आपको, एक लड़की को, एक औरत को प्रेगनेंसी से पहले और प्रेगनेंसी के दौरान। उसका 12 माइक्रोग्राम 1% एवरी डे आपको मिल जाता है। अगर फर्ज करो आप 5 चमचे 10 चमचे ले रहे हो तो आपकी फॉलिक एसिड की रिक्वायरमेंट भी पूरी होगी। इसी तरह कैल्शियम, इसी तरह मैग्नीशियम और इसी तरह आयरन, 35 माइक्रोग्राम आयरन आपको मिल जाता है एक चमचे में। 10 मिलीग्राम पोटेशियम मिल जाता है एक दफा। 300 माइक्रोग्राम जिंक मिल जाता है। अब इससे बेहतरीन आपको एविडेंस नहीं हो सकती कि आपको एक मुकम्मल ग़िज़ा में एक मशरूब की शक्ल में अगर आप इसको आप अपने घर के फर्द को पिलाते हो तो आप देखिए आपकी ज़िंदगी में दवा का दखल ही ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि आप डिफिशिएंसी होने नहीं दोगे, पैथोलॉजी को रोक रहे होगे और अगर बीमार हो तो उसको ख़त्म कर रहे होगे। सिग्निफिकेंट सप्लीमेंट जो कि मोरेंजी में है उसमें एक तो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स और एक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। मैक्रो में तो ये बड़ी बड़ी चीज़ें आ जाती हैं, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, प्रोटीन्स, और माइक्रो में ये तमाम छोटे विटामिन आ जाते हैं जो कि जी अमाइनो एसिड, एसेंशियल अमाइनो एसिड्स आ गए, एसेंशियल फैटी एसिड्स आ गए जो से ज़रूरी हैं हमारे के सेल की मशीनरी के लिए। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड। अब नोनी करता क्या है, हमारी बॉडी जो है 75 ट्रिलियन सेल से बनी हुई है और हर रोज़ हमें तकरीबन 120 न्यूट्रास्यूटिकल्स चाहिए। और पता है नोनी में कितने हैं? 153 प्लस। और अभी की जो है वो 350 प्लस न्यूट्रास्यूटिकल्स हैं जो आपको मिल जाते हैं नोनी के अंदर। यानी हर दुनिया में जो चीज़ पैदा हुई है उस हर दरख्त का एक रूट है, और ह्यूमन बॉडी के जो रूट है वो इम्यून सिस्टम है, और इम्यून सिस्टम की जो रूट है वो मोरेंजी है। तो बेहतरीन इम्यून सिस्टम स्ट्रेंथन आपकी बॉडी को करता है। जब तो मैं मिसेस को कहती हूँ ना, मिसेस MRS, मोरेंजी ऋषि स्पाइरुलिना, ये आपके चौकीदार हैं, ये आपके चौकीदार हैं। ये आपको सही अगर क्लिक कर गए आपकी रिक्वायरमेंट को तो आप दुनिया के बेहतरीन सेहतमंद इंसान बन सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। अच्छा जी, ये करता क्या, आप इसके काम के तरफ आ जाएं। उर्फ़े आम में सोजिश होगी, खारिश होगी, खारिश होगी, सुर्खी होगी, जलन होगी, इन्फेक्शन होगा, खुजालिया आपने सेकेंडरी इन्फेक्शन हो गया, और एक सिलसिला चल निकला। तो वो जड़ को ही सही करता है, सोजिश को रोक देता है, और उस सेल के फंक्शन को, जो सोजिश कर रहा है उसको सेल फंक्शन को रेगुलेट कर देगा। एलर्जी को कम करता है, फिर मेंटेन करता है स्किन को, बालों को, सर के बालों, चेहरे के बालों, आपके हार्मोनल बैलेंस और याददाश्त को ठीक रखता है, क्योंकि ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दे रहा है आपको बॉडी को फिट करता है, और फंक्शन आपके आसाबी निज़ाम को बेहतरीन करता है। इसीलिए जो लोग डिप्रेस हैं, जो लोग डिमेंशिया का शिकार हैं, या जो लोग एजिंग प्रोसेस में ब्रेन डैमेज का शिकार हैं, अल्जाइमर्स का, उनको अगर मोरेंजी दिया जाए तो उनकी कैफियत बेहतर हो जाती है और वो इतनी तेज़ी से उनकी वो डिजीज़ प्रोग्रेस नहीं करती। पेन, सर के दर्द से लेके पीरियड के पेन तक, लेबर पेन तक ये फ़ायदा करता है। ब्लड प्रेशर, क्योंकि सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है तो सेकेंडरीली आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल करता है।
इफेक्टिव एंटीऑक्सीडेंट बीटा यानी फिर फ्री रेडिकल्स को खत्म करना है। सारी दुनिया आजकल फ्री रेडिकल पे बात कर रही है, एंटीऑक्सीडेंट पे बात कर रही है, क्योंकि वो जिंदगी को धड़का ही फ्री रेडिकल से। ट्यूमर मार्कर्स की जो ग्रोथ पोटेंशियल है उनको रोकता है। उसके साथ साथ आपके अंदर जो टॉक्सिन्स आप प्रोड्यूस कर रहे हैं मेटाबॉलिज्म से, या बैरूनी टॉक्सिन्स जो आ रहे हैं या पोल्यूटेंट्स जो आ रहे हैं, उससे प्रोटेक्ट करता है आपको। और जैसे हम आज बात कर रहे हैं डाइजेशन की, एंजाइम्स में हेल्प करता है। इट्स अ पार्ट ऑफ एंजाइम, इट्स अ प्रोडक्शन ऑफ एंजाइम, इट्स अ रेगुलेटर ऑफ एंजाइम। और जब रेगुलेशन शुरू होती है तो हर चीज़ अपने तवाज़ुन पे आ जाती है। और सबसे बढ़कर मोरेंजी फर्टिलिटी के लिए भी बहुत अच्छा है। मेल और फीमेल हार्मोनल बैलेंसेस जब होते हैं तो सेक्सुअल डिज़ायर बेहतर होती है, नींद बेहतर होती है, डेवलपिंग कैंसर की जो प्री रेक्विजिट्स है उनके ऊपर काम करता है। फिर आर्थराइटिस चूँकि इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस का एक हिस्सा हार्ट में, डायबिटीज़ में, स्ट्रोक में देखा गया, तो तमाम चीज़ें ऑटोमेटिकली भी कंट्रोल में आने लगेंगी। ये दावे नहीं है, ये इसके असरात हैं कि किस पे किस तरीके से ये असर डाल सकता है। तो आप कितना भरोसा कर सकते हैं कि जब आप मोरेंजी एक ज़्यादा मिकदार में या जितने आप ले सकते हैं ले रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप अपनी हिफाजत कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आप उस नेमत के जवाबदेही के लिए तैयार कर रहे हैं कि अल्लाह पूछेगा ना, मैंने आपको जिस्म दिया था, आपने क्या किया। बिल्कुल। तो उसकी प्रोटेक्शन के लिए चाहे वो वायरल हो, बैक्टीरियल हो, और चाहे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस स्ट्रेन्स हो, इसके अंदर जो एंटीबायोटिक है उससे बैक्टीरिया रेजिस्टेंट नहीं हो सकता, क्योंकि वो ह्यूमन कल्चर्ड एंटीबायोटिक नहीं है। ये ब्यूटी है हमारे 3 बड़े प्रोडक्ट्स की, बाकी भी हैं लेकिन 3 बड़े प्रोडक्ट्स जिनमें ये मोरेंजी रिशी और स्पायरुलिना। तो मोरेंजी में आप धो लें, ज़ख़म धो सकते हैं इससे, आप इसको किसी भी बीमारी में इस्तेमाल कर सकते हैं, ख़ास तौर पर मैदे की बीमारियाँ, लंग्स की बीमारियाँ, लिवर की प्रॉब्लम्स के अंदर, क्योंकि इसके अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं। लिवर का काम हल्का होता है, थोड़ी देर छुट्टी पे चला जाएगा, आप उसको रेस्ट दीजिए। खाने को ज़ूद हज़म बना देता है, आपके दांत। अच्छा, वो एक और बात मैं बताना भूल गई, हदीस की बात हो रही थी कि 32 दफ़ा चबाने का जो हदीस में जिक्र आता है। आज मैं उस दिन एक प्रोग्राम देख रही थी कि 32 प्रोग्राम ऑफ 32 एक इंडियन नौजवान ने शुरू किया है कि आप चबाएं अगर अपने निवाले को 32 दफ़ा, तो आपका वज़न कभी नहीं बढ़ेगा। ये इतनी बड़ी इंफॉर्मेशन है। और उस मेरे प्यारे नबी की सुन्नत के ऊपर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, जो कि उन्होंने 1400 साल पहले बता दी कि खाना खाओ तो 32 दफ़ा चबाओ। तो ये सामने मैंने तस्करा इसलिए आ गया कि इस वक्त डाइजेशन की बात हो रही है, तो खाने का सलीका भी होना चाहिए। जल्दी जल्दी खाना, खड़े रह के खाना, ये सब गलत। बैठ के खाना, आहिस्ता आहिस्ता खाना, और चबा के खाने से आप कभी वज़न भी नहीं बढ़ेगा, क्योंकि आप इतने आराम से खा रहे होंगे कि आपका पेट आसानी से थक जाएगा और भर जाएगा। और 1/3 खाएं, 1/3 पानी, 1/3 खाली छोड़ें, ये भी सुन्नत रसूल। नेक्स्ट स्लाइड। अच्छा जनाब, ये तो हमको पहुंचना है ना सबको इस स्टेज पे, ग्रेसफुल होना चाहिए ना। ग्रेसफुल एजिंग हो के लोग कहें कि हाँ भाई क्या बात है, कोई रिंकल नहीं है, कोई याददाश्त की खराबी नहीं है, कोई लकड़ी हाथ में नहीं है, कोई मेडिसिन की पोटली हाथ में नहीं है, और कोई अटेंडेंट साथ में नहीं है। आप अकेले एक एंटरप्रेन्योर हो, आप अकेले एक कहना चाहिए लेजेंड हो। तो ग्रेसफुल एजिंग के इफेक्ट्स अगर आपको लेने हैं तो इन चीज़ों को अपनी ग़िज़ा में डालना होगा, क्योंकि ये सब एंटी एजिंग है। अभी मैं थोड़े हफ्तों पहले ही मैंने एक पोस्ट देखी थी, आई थिंक फेसबुक पे देखी थी, कि एक जापानीज खातून थी 95 इयर्स ओल्ड माशाल्लाह, और वो अपने तमाम काम खुद सरंजाम देने के साथ साथ वो अपनी फर्म की सबसे सीनियर एम्प्लॉय है माशाल्लाह, और बहुत ही सेहतमंद एम्प्लॉय। आप तो ये कह रही हैं, मैं एक खातून को जानती हूँ जिनकी उम्र 102 साल है और वो योगा टीचर है, और उन्होंने कभी गोश्त नहीं खाया, आज भी कोई दवा नहीं लेती, कभी किसी दवाखाने नहीं गई, और एक गांव में रहती हैं और वहाँ की बच्चियों को योगा सिखाती हैं, अकेली रहती हैं, दूध धोती हैं, अपने घर की सफाई करती हैं, 102 साल की हैं। आप बोलिए अच्छा, ये कौन लोग? यहाँ मैं बड़ी, मतलब आपने बड़ा जबरदस्त पॉइंट कहा है कि गोश्त नहीं खाया,
انسان کی ایک وہ ہے, اور میں چاہوں گی کہ ہم اگلا پروگرام اس پہ کریں کہ ویجیٹیرین اور نان ویجیٹیرین, ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے بنایا انسان کو, تو اب ہم یہ چیز بول دیتے ہیں, پتہ چلا ایک آدمی وہی نان ویجی اور اس کو اپنے زبردستی لگا دیا نہیں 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 گوشت نہیں کھانے, گوشت نہیں کھانے, وہ تو بیمار ہو جائے گا بےچارا. تو اس پہ بھی ہم بات کریں گے ضرورت کے اوپر ہے. یہ بہت بڑا پروگرام ہوگا اس کے اوپر, کیونکہ یہ قرآن سے واضح ہے کہ آپ کے دانت جو دیے گئے ہیں وہ دونوں طرح کی چیزوں کو کھانے کے لیے دیے گئے ہیں. کینائنز اور انسائزرز, کینائنز گوشت کھانے کے لیے, انسان تو انسائزرز اومنی سبزی کے لیے. وارث ہے نا, ہاں تو اس انسان لیے تو اومنی وارث. اس کی بنیادیں ہیں, اس کے اوپر بات کریں گے. بہت لمبا ڈسکشن ہے یہ, انشاءاللہ بات کریں گے. انشاءاللہ میں اس کو نوٹ ڈاؤن کر لیتی ہوں, اگلا پروگرام ہم انشاءاللہ اس پہ کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. اچھا جناب, دیکھیے آرتھرائٹس کہاں کہاں آپ کو تنگ کر سکتا ہے عمر کے ساتھ ساتھ. ویسے بھی آج کل تو بچوں کے گھٹنوں میں درد ہے, آپ یہ دیکھ رہے ہیں, اس میں ہپ جوائنٹ سے لے کے اور اسپائن تک, اینکل, اسمال جوائنٹس آپ کے فیٹ, یہاں پر آرتھرائٹس ہو سکتا ہے. آرتھرائٹس ہے کیا؟ بونز کا, جوائنٹس کا انفلیمیشن, سوزش, جہاں پہ چاہے وہ ورم آپ کی ایج کی وجہ سے آ رہا ہو, چاہے وہ سائنوویل فلوئڈ کی کمی کی وجہ سے آ رہا ہو, یا آپ کے اندر کوئی ایسی بیماری پڑ رہی ہے جو کہ سائنوویل فلوئڈ میں اپنے ٹاکسنز ڈال رہی ہے, کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے. لیکن اس کو اچھا, ہم پاؤں آرتھرائٹس. میں موچ آ جانا, جیسے راستے ہوتے ہیں ہمارے یہاں, سڑکیں وڑکیں خراب ہیں اگر, اور اس میں پاؤں میں موچ آ گئی, پھسل گئے, تو اس سے بھی آرتھرائٹس ہونے لگ سکتا ہے کہ ہڈیوں کا شیپ خراب ہو گیا اور وہ پھر پین جو ہے نا, اس سائن آف انفلیمیشن. اب غلط اینگل میں بون پڑ جائے تو وہ پین کرے گا, اور جب پین کرے گا سوجن ہوگی, اور آپ نے اگر اس کو ویسی رہنے دیا تو اب آپ مشکل میں, کیونکہ آپ نے چینج کر دیا اس کو. اس کی موبلٹی ہمیشہ پین کرے گی اس کو, غلط جگہ پہ, غلط بغیر ایکسرسائز کے. جب دیکھیں نا, یہ جتنے پرانے پہلوان وغیرہ تھے, یہ ہڈی کو بٹھاتے تھے, اس جگہ پہ درد ختم ہو جاتا تھا. تو یہ اپنی الائنمنٹ چاہیے, ہر چیز کو اپنی الائنمنٹ چاہیے. پوائنٹس, جو جوائنٹ کے پوائنٹس ہیں, اگر ان میں یہ کوشنز آپ دیکھ رہی ہیں نی جوائنٹ میں, وائٹ کلر کا, دو جوائنٹ کے بیچ میں, یہ گھس جاتا ہے عمر کے ساتھ, وزن کی وجہ سے, غلط چلنے کی اور وجہ نی سے, پین کی غلط. خاص جو ہے وجہ میں بھی یہی ہوتا ہے کہ یہ جو بہت ساری جیل ہوتا ہے وجوہات, یہ ختم ہونے لگتا ہے. ہاں اس پہ ہم الگ پروگرام کریں گے. بہت کروڑوں وجوہات ہیں, لیکن وجہ کوئی بھی ہو, وجہ کا جو اثر ہے وہ باڈی کے اوپر پڑ رہا ہے نا, درد اور سوجن کی شکل میں, تو جو ٹیمپریری ریلیف ہے آپ کو اس سے مل سکتا ہے. لیکن علاج جو کرنا ہے تو وہ وجہ کا کرنا پڑے گا. جوتا ٹھیک کرنا پڑے گا, ہیل صحیح استعمال کرنی پڑے گی, وزن کم کرنا پڑے گا, یورک ایسڈ, کروڑوں چیزیں ہیں, اس پہ ہم بہت لمبی گفتگو ہو جائے گی. چلیں نیکسٹ سلائیڈ. کتنی پریشان ہے نا, اتنی پیاری سی بچی, پریشان ہے بہت. یہ والی پکچر میں پچھلی دفعہ دکھانا چاہ رہی تھی. ینگ ایج اس وقت سب سے زیادہ پریشان ہے. ڈپریشن, ابھی بھی میری ایک ریلیٹیو ہے جو تقریباً 20-30 سال کی ہے, اور وہ اسپتال میں. اب یقین کرو ابھی تک ڈائگنوسس نہیں ہو پا رہی کہ وہ ڈپریشن ہے یا کوئی اور پرابلم ہے. ینگ ایج میں ڈپریشن اتنا کامن ہے. ان کی ریسرچ جینزیز کے بارے میں کہ وہ بڑے اسٹریسڈ رہتے ہیں, بالکل جلد بازی میں ہر چیز کا ریزلٹ ان کو جلدی چاہیے, اس لیے صبر ان میں نہیں ہے. نہیں, ڈپریشن کی بہت ساری وجوہات ہیں. ہماری اپنی عادتیں بھی ہیں, غذائیں بھی ہیں, موروثیت بھی ہے, جو میں نے پچھلی دفعہ بات کی تھی. لیکن اب ہم کریں کیا, ہو گئے ڈپریس, اب کیا کریں. نیکسٹ سلائیڈ. ہاں مورنزی لیں, نیکسٹ سلائیڈ. کارڈیسیپس بھی بہت اچھے. اب یہ دیکھیے کارڈیسیپس تو سبھی, یہ پائنیل گلینڈ ایک چیز ہے چھوٹا سا, ٹھیک ہے, اور یہ پائنیل گلینڈ فنکشنل نہیں ہوتا جب ہم بڑے ہو جاتے ہیں. کہ جو چیز ہمارے پائنیل گلینڈ سے ریلیٹڈ بیماریاں ہیں, وہ سب سے موذی بیماری ہے ملٹیپل اسکلیروسس, مختلف جوائنٹس کی پرابلمز, اسکلیروسس یعنی جوائنٹ کا فیوژن, اور پارکنسنس. یہ وہ بیماری ہے, نام سنے ہوں گے آپ نے, اور یہ پائنیل گلینڈ کی. بلکہ ہماری ایک جاننے والے ہیں اسما آپی, ان کی وائف کو پارکنسن ہے اور وہ 80+ ہے, تو اور وہ دوائیں یوز کرتے رہتے. میں ان کو بولتی ہوں کہ آپ سپلیمنٹ یوز کریں. ہاں میں یوز کرواؤں. پارکنسنس کے لیے, پارکنسنس اور ملٹیپل اسکلیروسس کے لیے ایک چیز اور ایڈ کرنی پڑے گی, اور وہ ہے لائنز مین. لائنز مین, مورنزی, کارڈیسیپس, رشی, اسپائرنا, یہ 5 چیزوں کا اگر آپ نے پیسٹ بنا کے روزانہ 2 چمچے اپنے بزرگوں کو دے دیا, آپ نے انہیں 50 سال پیچھے ینگ کر دیا. اچھا, میں یہاں پہ آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں, سوری معذرت, ہمارا ٹائم جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے, لیکن
میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں، ہمارے یہاں ایک بڑی غلط روایت ہے کہ جب کوئی بزرگ جو ہے گھر میں بیمار ہو اور وہ 70+ ہونے لگ گئے، 80+ ہونے لگ گئے، تو ڈاکٹرز بھی یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں جی عمر تو گزر چکی ہے. ہماری بھی یہ ایک سوچ ہوتی ہے عمر تو گزر چکی ہے، اب تو یہ موت کی طرف جا رہی ہے، تو ان کے اوپر پیسہ کیوں خرچ کریں؟ جب ڈاکٹر کی دوا کام نہیں آ رہی تو ہم یہ چیز اضافی کیوں دیں؟ یہ سوچے، اس کے لیے آپ کیا مشورہ دیں گی؟ میرا تو خیال ہے کہ ایج از اے نمبر، اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود یور ہیلتھ. ایجنگ پروسیس سے کمپیٹ کر لو، لڑ لو، آپ کبھی ایجڈ ہوگے نہیں. کہنے کا مقصد یہ کہ اگر آپ کو 25 سال 20 سال کی عمر میں پتہ لگ جائے کہ اب آپ obviously every minute you are aging, every minute your body is fighting with life. اگر آپ اس کی لائف کے نیوٹرینٹس کو واپس دیتے رہو تو وہ پھر تر و تازہ. آپ پودے میں پانی دیتے رہو تو پودا مرے گا تھوڑی، الا یہ کہ اس کی طبعی موت ہو، الا یہ کہ اس کو کیڑا لگ جائے، الا یہ کہ کوئی طوفان آ جائے، تو وہ الگ چیز ہے. لیکن کیا وہ نادانی اپنی عمر پوری کر چکا ہو، ظاہر ایک لائف سائیکل ہے اس کا. بالکل اس کو چھوڑ کے اگر کوئی ایسی چیزیں ہیں نا تو ہم ان کو ڈیلی بیسس پہ کرنا پڑے گا، ہمیں آنکھ بند کر کے. ہارمونل بیلنسنگ اتنی بڑی چیز ہے جس کو ہم لوگ یعنی عمر اگر 80 سال بھی ہے اور آپ کسی بیماری کا وہ ہے تو آپ کو یہ نہیں سوچنا چاہیے، کیونکہ پہلی تو موت آپ نے وہی کر دی جب یہ سوچ لیا کہ نہیں اب کیا فائدہ ہے یوز کرنے. اکثر لوگ خود بھی معذرت کے ساتھ ہم خود بھی یار کیا یہ تو ایجنگ پروسیس ہے، کیا دوا لینی، کیا فزیو تھراپی کرانی، کیا کیٹریکٹ ہو گیا تو ہو گیا، چلو زندگی کا کیوں آپریشن کرائیں، دانت خراب ہو گیا کیوں کرائیں، صحیح تو ہونا ہی ہے. تو یہ چیز صحیح نہیں ہے. زندگی کو جینا ہے تو جینا ہے، صرف ایگزسٹ نہیں کرنا ہے. اچھا بحیثیت انسان اسما ابھی ایسا ہوتا ہے، میں بھی اپنی کیئر کر کر کے تھک جاتی ہوں. میں بولتی ہوں یار یہ کیا اتنے مسئلے ہو گئے، یہاں اس چیز کا خیال نہیں رکھو تو یہاں درد، اس چیز کا خیال نہیں رکھو تو یہاں درد. تو بس اپنے آپ کو وقت دیں. عفت اپنے آپ کو ہم لوگ وقت نہیں دیتے. کم از کم 1 گھنٹہ ہمیں ایکسرسائز کا، واک کا، لوگوں سے ملنا، ریلیشن شپس، ڈائٹ، ان چیزوں کا جب تک ہماری زندگیوں میں دخل نہیں ہوگا ہم یہ نون تیل لکڑیاں کرتے ہی رہیں گے، کمائیں گے اور وہی کمائی اپنی بیماریوں پہ لگائیں گے جب ہم اپنے بزرگوں کی طرح اپنی زندگی کو سادہ کر لیں گے. بالکل بالکل. اچھا اس میں ہم کمپلیٹ کر لیں جلدی سے. تھائرائڈ ایک ہارمون ہے جو کہ پوری باڈی کو ریگولیٹ کرتا ہے. اسی طرح تھائمس ایک امیون سسٹم کا گلینڈ ہے جو چیسٹ میں ہوتا ہے، لیکن اب جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے بعد اس کا کام کم ہو جاتا ہے. پینکریاس ہے جو شوگر کو کنٹرول کرتا ہے. ایڈرینل ہے جو فائٹ میں کام کرتا ہے، زندہ رکھتا ہے. میل اور فیمیل ہارمونز ہے. اور پھر پائنیل. یہ تمام وہ نام ہیں جو آپ کو جاننا ضروری تو نہیں ہے، لیکن ہاں اس کے ایفیکٹس کو آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ آپ کو پرابلم آ رہی ہے. تو اس کے لیے ضرورت نہیں ہے آپ ڈاکٹر بنے، آپ ان چیزوں کو توڑ کر لیجئے نا. اگر مجھے پتا ہے کہ آگے کھڈا ہے اور اس پہ بورڈ لگا ہوا ہے تو مجھے کیا کھڈے میں اترنا چاہیے اس کو ناپنے کے لیے؟ بورڈ کسی عقل مند نے وہ محنت کر کے بورڈ لگا دیا ہے نا. عقل مند وہ ہے جو دوسرے کے کام سے فائدہ اٹھائے. کیا ضرورت ہے کھڈے میں کود کے اس کی لینتھ ناپی جائے اور ہڈی توڑ کے باہر نکلا جائے. ٹھیک ہے نا. نیکسٹ سلائیڈ. اچھا جی، اب ہمیں سائنسداں کیا کہتے ہیں اس بارے میں بات کریں گے. پینا کیسے چاہیے ہمیں. پہلے دن ہمیں 1 چمچہ، 1 چائے کا چمچے کھانا کھانے سے پہلے، بریک فاسٹ سے پہلے، ڈنر سے پہلے 1 مہینے تک آپ اس طرح رکھیں. 1 مہینے کے بعد اسے بڑھا دیجئے، 2 سے 3 چمچے کر دیجئے اگر کوئی آپ کو پرابلم نہیں ہے تو. اور اگر کوئی پرابلم ہے تو اس کی ریکوائرمنٹ بڑھ جائے گی. یہ روٹین میں آپ اپنی باڈی کو اس طرح صاف کر سکتے ہیں. 30 ml یعنی 2 بڑے چمچے ناشتے سے پہلے، ڈنر سے پہلے. اور 6-7 مہینے کے اندر 15 ml اگر آپ نے بریک فاسٹ پہ اور 15 ml آپ نے ڈنر پہ لے لیا تو آپ نے اپنی اس پروسیس کو نگیٹ کر دیا جو آپ صاف کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور وہ اب ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ 12 سے 15 گلاس پانی ضرور پینا ہے تاکہ جو مورنزی کام کر رہا ہے، ڈیٹاکس کر رہا ہے، وہ صاف بھی ہو، جسم سے نکل جائے. تو اس لیے پانی اور مورنزی یہ دونوں چیزیں آپ کی نکاسی کا ایک بہترین ڈرینیج سسٹم ہے جو کہ آپ کو ایٹ لیسٹ دن میں 12 سے 15 گلاس پانی پی لینا چاہیے. اور یہ شروع کے 3-6 مہینے میں تو یہ آپ کو ریگولر کرنا چاہیے. پھر آپ کی باڈی آپ کو جب ہلکی لگنے لگے گی تو دین یو کین کم بیک ٹو 15 ml. یعنی 1 بڑا چمچہ کھانے سے پہلے لے لیا. کوئی پرابلم ہو گئی کھانے کے بعد لے لیا. گیسز ہو رہی ہے پوری بوتل پی لی. اب میں نے
ایک میں واقعہ بتاؤں تمہیں. کل میں نے ایک کسی نے مجھے آئس کریم دی, میں ایئرپورٹ کے لیے نکل رہی تھی, تو وہ پستہ آئس کریم شاید تھی, تو میں نے کہا چلو دی, میں نے لے لی. میں نے جیسے ہی منہ میں ایک ذرا سا چک مارا تو پتہ چلا مجھے فوراً کچھ لگا کہ یہ صحیح نہیں ہے, اب مجھے ٹریول کرنا ہے. اگر مجھے یہ ٹاکسن پیٹ میں جاتا ہے, مجھے وامٹنگ شروع ہو جائے گی, گیسٹرونٹرائٹس ہو جائے گا. میرے پاس کیا ہے اس وقت, کوئی دوا تو ہے نہیں اس وقت میرے پاس جو اس کو آئیڈیلی میں کون سی دوا لوں, اینٹی بائیوٹک لوں, اینٹی الرجک لوں, یا اینٹی فنگل لوں, یا کوئی ڈائجسٹو انزائم لوں, کیا لوں میں نے کیا کیا معلوم, آدھی بوتل مورنجی پی لی. اور پھر میں ایئرپورٹ کے لیے نکل گئی, کچھ نہیں ہوا الحمدللہ, میں صاف خیریت کے پاکستان پہنچ گئی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ کو پتا ہوگا جبھی تو آپ کرو گے نا. جب آپ کو پتہ ہی نہیں کہ اس کے کیا خوبصورتی ہے, کیا فائدے ہیں, تو آپ تو ڈرتے ہی رہو گے. اللہ ایک بوتل پی لی, اللہ 4 چمچے پی لیے, ارے تو اس سے کچھ ہو تو نہیں جائے گا. ابھی تک دماغ میں زبانوں پہ ری ایکشن کے پروڈکٹ دوا ہے. اچھا میں یہ جو ہے نا میرے بھی ذہن میں پوائنٹ ہے, اور میں چاہتی ہوں کہ اگلے پروگرام میں ہم تھوڑا سا اس کو بھی ڈسکس کریں, بلکہ اس چیز کو ہم اگر اپنے ہر پروگرام میں تھوڑا تھوڑا ڈسکس کریں, تاکہ ہمیں ضروری تو نہیں پتا ہر دفعہ کچھ نئے ویورز آتے ہیں اور کچھ جو ہے پرانے ویورز نہیں ہوتے. تو ایڈاپٹنگ ہربز جو ہے وہ کیا جو ہوتی ہے, وہ کیوں اتنی یونیک ہوتی ہے, تو یہ ضرور بتائیے گا, کیونکہ ہماری جتنی بھی ہربز ہیں وہ ساری ایڈاپٹڈ کیٹیگری کی اور لوگوں کو نہیں معلوم. دیکھو ایڈاپٹوجن ایک لفظ ہے, ایڈجیکٹو ہے, جیسا دیس ویسا بھیس. اب حالانکہ کبھی کبھی وہ ہم سے ٹکرا جاتا ہے. مثلاً اگر میں انگلینڈ جاؤں اور اپنا حجاب چھوڑ کے جینز اور چھوٹے کپڑے پہن کے پھرنا شروع کر دوں تو میرا دین خطرے میں پڑ جائے گا. لیکن اگر میں برف میں اپنے لان کے کپڑے پہن کے چلی جاؤں تو یہ اڈاپٹیبلٹی نہیں ہے. اڈاپٹیبلٹی کسی بھی پروڈکٹ کی, کسی بھی جسم کی وہ ہوتی ہے جو اسے کسی نقصان سے بچاتی ہے. آپ اڈاپٹ کرتے ہو اپنے انوائرمنٹ کو, اپنی غذا کو, اپنے جینیٹکس کو, اور آپ اپنے آب و ہوا کو, آپ اپنی بیماریوں کے ان ٹاکسنز کو نگیٹ کر کے اپنی باڈی کو اڈیپٹیبل بناتے ہو کہ آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچے. تو ہمارے جتنے بھی پروڈکٹس ہیں وہ ایک, اسی لیے تو دوا نہیں ہے. دوا ایک چیز ہوتی ہے, وہ اگر بلڈ پریشر ٹھیک کرے تو وہ شوگر ٹھیک نہیں کرے گی. بالکل. اور بڑے بھی بلڈ پریشر کو کم کرے گی, کم بلڈ پریشر کو بڑھائے گی نہیں. اچھا جو اس کا ایک سائیڈ ایڈیپٹوجن ہوگا ایفیکٹ, نا, مطلب اس کا ایک کیمیکل ری ایکشن بھی ہوتا ہے, وہ دو چیزوں کو مکس کر کے وہ تیسری چیز ڈیولپ کرے گی. اور وہ نیچرل نہیں ہے نا, نیچرل سے بنائی گئی ہے لیکن نیچرل نہیں ہے. ایڈیپٹوجن وہ ہوتا ہے کہ جو ریکوائرمنٹ ہے ماں کی طرح. میں تو مثال دیتی ہوں ماں کی. ماں بچے کو ہاتھ لگاتی ہے, اس کو لگا گرم ہے, وہ اس کا منہ دھلائے گی, نلائے گی, پنکھا تیز کرے گی, اگر بخار چیک کرے گی, اڈیپٹ کرے گی کہ وہ باڈی ٹیمپریچر صحیح آ جائے. اسی طرح سارے پروڈکٹس ہماری باڈی کی ایسیڈیٹی کو, ٹاکسنس کو کریکٹ کر کے باڈی کے انوائرمنٹ کو اڈیپٹیبل کر دیتے ہیں, اس کو ایک ہیلدی انوائرمنٹ دے دیتے ہیں. کوئی چیز بڑی ہوئی ہے اس کو کم کریں گے, شوگر کم ہے اس کو توڑ پھوڑ کے کہیں سے نکال کے لے کے آئیں گے, فیٹ سے نکال لائیں گے, پروٹین سے بنا دیں گے, اس کو ہم کہتے ہیں نیو گلوکوجینیسس. نیو گلوکوجینیسس وہ انسان کا اللہ تعالیٰ نے نظام دیا ہے جو کہ جیسے وہ 22 دن کے بعد وہ عورت ملی تھی زندہ, یاد ہے آپ کو؟ ارتھکویک میں ایک عورت پتھروں میں دب گئی تھی اور اس میں سے ایک پانی کا قطرہ صرف اس کے منہ میں گر رہا تھا. 22 دن کے بعد ملی وہ زندہ. کیسے زندہ بچی؟ اس کے جسم کے جو اسٹرکچر تھے انہوں نے اس کو توانائی دی. پروٹین بریک ڈاؤن ہوئے گلوکوز میں, فیٹ بریک ڈاؤن ہوا گلوکوز میں. تو اڈیپٹیبلٹی جو ہے وہ آپ کو زندہ رکھتی ہے, صحت مند رکھتی ہے. اور جو پروڈکٹ آپ کو اڈیپٹیبل کر دے, آپ کے ٹاکسن سے ہٹا دے, آپ کو بڑی ہوئی چیزوں کو کم کر دے, تو اس سے بہترین دوست کوئی نہیں ہو سکتا. بالکل. اور وہ کیمیکلز کے ساتھ مل کر بھی ری ایکٹ نہیں کرتی نا. کہ بڑی بات یہ ہے کہ وہ آپ کی فزیولوجی پہ کام کر رہی ہے. فزیولوجی ٹھیک ہوگی تو پیتھولوجی بنے گی نہیں. فزیولوجی خراب ہوتی ہے تو پیتھولوجی جنم لیتی ہے. ایک سیل بیمار ہوتا ہے تو پیتھولوجسٹ کا کام شروع ہوتا ہے. ایبنارملٹی, ہاں, ایگزیکٹلی, امبیلنسمنٹ. چلیں نیکسٹ سلائیڈ. سائنسداں کیا کہتے ہیں, یہ وہ ساری ایویڈنسز ہیں جو میں نے جمع کی ہیں
اس میں پروفیسر نیل سالمن کا سب سے سر فہرست نام ہے کہ 78% 15,000 نونی لوگوں نے یوز کیا، 15,000 لوگوں نے، ان میں 78% کو جو فائدے ہوئے ان میں کینسر، ہارٹ، ڈائجسٹیو ڈس آرڈر، ڈائبٹیز، آٹومیون ڈس آرڈر، اسٹروک اینڈ ویٹ. اٹس اے بگ پرسنٹیج. کوئی دوا دنیا میں یہ دعویٰ نہیں کرتی کہ 78% پیشنٹس کو فائدہ ہوگا. وہ 5%، 10%، 15% سائڈ ایفیکٹ، یہ سب کچھ، اور اس میں 78% پہ یہ اسٹڈی ہے. دوسرا یہ کہ باڈی کے جو سسٹمز ہیں ان کو انفلوئنس کرتا ہے سرکولیٹری سسٹم، ڈائجسٹیو سسٹم، ریسپریٹری سسٹم، اینڈوکرائن، امیون پہ افیکٹ کرتا ہے. اور دس اسٹڈی ہیز آلریڈی بن ڈن بائی ڈاکٹر ریٹا ایلکنز مورنڈا سٹروفولیا پہ، اینڈ شی از اے لیکچرر اینڈ آتھر آف دس بک. ریٹا، انہوں نے اتنی پیاری بات کی. نیکسٹ سلائیڈ. یہ ڈی ایکسن کے نہیں ہیں یہ لوگ جی، سائنٹسٹ ہیں جی. فالوئنگ باڈی سسٹمز ہیو آل بین افیکٹولی انفلوئنس. جو اثر دیکھا گیا، ریٹا نے اس پہ بھی کام کیا کہ ہڈیوں پہ، تمام سسٹم پہ، نروس سسٹم پہ بھی اس کا اثر ہے. اس کے علاوہ ایک بہت پرانی ایسی غذا جو کہ بریک تھرو ہے ماڈرن ٹیکنالوجی کے لیے، یہ کس نے کہا؟ مونا ہیریسن نے، اور یہ چیف میڈیکل آفیسر ہے واشنگٹن ڈی سی میں. اب اندازہ لگائی کتنا بڑا جملہ ہے کہ پرانی دنیا سے نکل کر نئی دنیا کو ایک بریک تھرو دے دیا نونی نے. نیکسٹ سلائیڈ. یہ وہ یونیورسٹیز ہیں، 40 یونیورسٹیز ورلڈ وائڈ. آپ کو پتا تھا 40 یونیورسٹیز کام کر رہی ہیں مورنڈا سٹروفولیا پہ، ان میں کراچی یونیورسٹی بھی شامل ہے. جی، امریکہ سے لے کے چائنا تک، جاپان سے لے کے اور تائی لینڈ تک، یہ وہ یونیورسٹیز ہیں جہاں پہ ریسرچ ہو رہی ہے. ان میں سے میڈیسنز نکل رہی ہیں. مورنزی میں سے 3 پروڈکٹس نکل چکے ہیں. پین کلر نکل چکا، اسکوپولامین کے نام سے، جو بسکوپین کی طرح استعمال ہوتی ہے میڈیسن. اس میں اینٹی کینسر نکل چکا، اور آلریڈی وہ جاپان میں یوز ہو رہا ہے، تائی لینڈ میں یوز ہو رہا ہے. مختلف ادویات اس سے بنائی جا چکی، اور ہم یہی لڑ رہے ہیں کہ ہم اس کو لے کے نہ لیں. بالکل. نیکسٹ سلائیڈ. کوسچنز کیا ملتے ہیں؟ اب آپ کے سوالات جو ہوں گے وہ میں نے اس پہ لکھے ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ بھئی یہ ہربل میڈیسن ہے، اس کے اندر کیمیکل ہوں گے؟ جی ہربل ہے پورا، اور 100% ویجیٹیرین ہے، اور اس کے اندر کوئی یعنی فوڈ کی حیثیت رکھتا ہے. پریزرویشن، کوئی پریزرویٹو نہیں ہے اس میں. کیا نونی جوس کسی اور جوس کی طرح کا ہے؟ بالکل. آپ اس کو کسی بھی جوس میں مکس کر سکتے ہیں، کسی بھی طرح استعمال کر سکتے ہیں، ٹھنڈا یا گرم. پھر میں تو چائے اور کافی کے ساتھ بھی مکس کر کے پیتی ہوں. میرا تو پورا محبوبہ بنتا ہے ساری کافی مورنزی. کاکٹیل، بھائی لوگ کاکٹیل بناتے ہیں. پھر ایک سوال مجھے جو سننے کو ملتا ہے کہ آپ ہمیں یہ بتائیے کہ ہمیں نونی کتنا لینا چاہیے، کوئی ایڈوائس دیں، کوئی احتیاط بتائیں. تو جو لوگ نونی لیتے ہیں، جو نونی کے پروڈکٹس لیتے ہیں، وہ ان کو شراب اوائڈ کرنا چاہیے، ان کو بہت زیادہ چائے اوائڈ کرنا چاہیے، ان کو بہت زیادہ کیفین اوائڈ کرنا چاہیے. اچھا، جن کو شراب کی عادت ہے ان کو میں سمجھتی ہوں کہ ان کو نا کارڈی پائنز کو ٹیسٹ کرنا چاہیے. شراب میں نہیں ملا سکتی آپ اس کو، ہاں، کیفین والی چائے میں مت ملا. آپ کیا کہیں گی کہ کارڈی پائن وہ لوگ ضرور پیئیں، ان کو بڑی مزے کی لگے گی کیونکہ تیز بہت ہے. دیکھو کارڈیپائن اور مورنزی کا کمبینیشن ملاؤ تم روزیل کے ساتھ، بہت مزے کا ہے، بہت مزے کا. پیارا بنتا ہے، ایسا پیارا بنتا ہے بتا نہیں سکتی. لیمن سی اور مورنزی کو ملاؤ، لیمن سی اور کارڈی پائن بہت مزے کا لگتا ہے. یہ سب بھی مل سکتے ہیں. پھر کسی نے پوچھا مجھ سے کہ نونی کیسے استعمال کرنا چاہیے، وہ میں نے بتا دیا کہ سیف ہے اور اس طرح استعمال کرنا چاہیے. اور کسی نے مجھ سے پوچھا کہ واٹ ٹو ڈو اگر الرجی ہو رہی ہے، ہمیں کیسا پتہ چلے گا کہ ہمیں اس سے الرجی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، شبہ ہے آپ کو، کیونکہ جس طرح انڈے سے الرجی ہو سکتی ہے، دودھ سے ہو سکتی ہے، اس سے بھی ہو سکتی ہے، لیکن آپ اسٹاپ کر کے چیک کر لو. اگر اس سے ہو رہی ہے تو اس کا مطلب اس کے اندر جو خوبصورت چیزیں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس سے الرجی دی ہوئی ہے. تھوڑی دیر روکو اور زیادہ پانی ڈال کے پیو. کسی بھی چیز کو ڈائلیوٹ کر کے پیو گے وہ الرجی خود ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے، نیکسٹ سلائیڈ. پھر ایک سوال یہ آیا کہ بھئی اس کو کتنا پینا چاہیے، وہ میں نے بتا دیا. کتنے دن تک لے سکتے ہیں؟ جتنا دن لے لو، 2 سے 3 مہینے تو لو. جب پرابلم سالو ہو جائے تو آپ جتنا میں نے کہا تھوڑا تھوڑا لے لو، جب دل چاہے لے لو.
कैसे पीना चाहिए? कामली पीना चाहिए, एक लंबे सांस के साथ आहिस्ता आहिस्ता पीना चाहिए, पानी मिला के पीना चाहिए, बगैर पानी के मिला के पीना चाहिए। प्रेगनेंसी में सेफ है बिल्कुल, बल्कि प्रेगनेंसी की मतली को रोकता है, प्रेगनेंसी की एसिडिटी को रोकता है। विटामिन ए है ना इसमें, और जाहिर है विटामिन ए आप ये देखिए ना, कैन आई टेक अलॉन्ग विद अदर मेडिकेशन? ऑफ कोर्स। ये वो सवालात हैं जो अक्सर मुझे मिलते हैं, तो मैंने इसका ये स्लाइड बना दिया ताकि जो सवालात आपको मिले तो आपके पास जवाब मौजूद हो। नेक्स्ट स्लाइड। अच्छा, इसकी रिसर्च है, बिल्कुल है, 40 यूनिवर्सिटीज रिसर्च करी, ये आपको मैंने दिखा दिया। कंपनी के पास कोई लाइसेंस है? बिल्कुल है। कितने आपके कंट्रीज में नोनी है? अब तो मेरे ख्याल है मोर देन 75 कंट्रीज, जब ये स्लाइड बनाई थी तो 75 कंट्रीज में बिल्कुल बिलियंस ऑफ पीपल आज को यूज कर रहे हैं, सिर्फ रिएक्शन नहीं, और भी नोनी के नाम से बना रहे हैं। नोनी की टैबलेट्स आ गई हैं, मैं आज बल्कि लेके भी आई हूँ नोनी की टैबलेट्स अपने साथ, अवेलेबल है, बिल्कुल आसानी से अवेलेबल है। सिर्फ इसमें एक ही एहतियात है, और वो ये कि एक दफ़ा खुल जाए, क्योंकि ये फ्रूट जूस है, प्लीज़ इसको फ्रिज में रखें और ढकना साफ करके रखें, क्योंकि अगर उसमें जंग लग गया या कुछ हुआ तो आपने टॉक्सिन खुद मिला दिया। ये और बात है कि वो आपको तंग नहीं करेगा, क्योंकि ये डिटॉक्सिफिकेटिंग एजेंट है, लेकिन एहतियात जरूर। ठीक हो गया? सफाई के साथ रखें। नेक्स्ट स्लाइड। अच्छा, ये जुमला बहुत बड़ा रेफरेंसेस हैं, जिनको चाहिए ये वो रेफरेंसेस हैं जिससे मैंने ये बनाया है। ये तकरीबन हज़ारों की तादाद में कुछ चीज़ें मैंने इसमें से ली हैं, ये बहुत सारे रेफरेंसेस हैं। नेक्स्ट स्लाइड। ये वीडियो है जो कि आप अगर लगा सके तो ठीक है, वरना ये लोग देखेंगे तो इसको क्लिप को फॉलो कर लें। ये नोनी का वो परऑक्सीडेज या जेरोनिन पे ये वो वीडियो है। तो लास्ट बट नॉट द लीस्ट, it costs money to stay healthy, but it's even more expensive to get sick. So why to get sick? सवाल के साथ छोड़ती हूँ कि आप सोचें, वक्त ज़ाया होता है इंसान अपने आप को। बिल्कुल, जज़ाकल्लाह खैर, समा खराशी की माजरत, और शुक्र, अल्लाह करे आपको कुछ फ़ायदा मिले और लोगों को कुछ आ गई हो इसके बारे में, और अपने आप को दूसरों को ठीक रख सकें इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। जी, इसी के साथ इजाजत चाहते हैं, और दुआओं में याद रखिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा। यहाँ पे मैं देख रही हूँ बहुत अच्छे अच्छे कमेंट आए हुए हैं। मुजाहिद मंगश भाई ने दिए में सलाम किया था हम दोनों को, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फिर आमिर राही साहब हैं, आई थिंक, जी, उन्होंने भी पसंद किया। स्मार्ट अन्नू है, नाइस, मुजाहिद मंगश भाई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, और जज़ाकल्लाह डॉक्टर साहिबा, बारकल्लाह फी, वंडरफुल शेयर। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह ने आप सबको अच्छा रखे, सेहत तंदुरुस्ती के साथ, और अगर ज़िंदगी बाकी है तो फिर सोबत बाकी है इंशाल्लाह। फिर मिलेंगे लाया तो इंशाल्लाह। ये जज़ाकल्लाह फी, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़। जी, वेरी गुड मॉर्निंग। Good morning, Sunday, healthy, happy Sunday. Okay, beta. Okay, love this.